Assalamu alaikum and a very warm welcome in Rise and Shine on 365 2025 आ गया ज़ुहैब और टैग टीम भी आ गई आपके सामने टैग टीम भी आ गई I'm so sorry कल मैं गायब थी जरा एक इंसिडेंट हो गया था बट एट द सेम टाइम आज ज़ुहैब की बर्थडे भी है आपने उनको विश करना है कौन है भाई ज़ुहैब कहाँ किधर किसकी बर्थडे तो आपने बड़ी टाइमली बर्थ की है मम्मी ने सोच के कि दुनिया मनाए पूरी दुनिया सेलिब्रेट करती है ना तो मुझे तो कभी ये ख्याल आया ही नहीं कि यार मेरी बर्थडे क्यों नहीं आई मुझे क्यों केक नहीं मिला और ये वो सारी चीजें उन्होंने कहा एक तीर से 5-6 शिरकार कर ले हम बिल्कुल तो जबरदस्त जी हम अपने नाजरीन को वेलकम करते हैं नए साल के पहले शो के साथ हम दोनों आ चुके हैं जी आपके सामने आज शो में हम आपको कहेंगे हैप्पी न्यू ईयर और दुआ करेंगे कि ये साल हम सब के लिए खुशियों और कामरानियों के लेकर आए नया साल शुरू हो चुका है और उसके साथ साथ विंटर वेकेशन खत्म हो चुकी है इस पर भी शो में हम बात करेंगे अब बच्चे कितना मैं बच्चा जो था बहुत मुझे अफसोस होता था खैर इस पे हम बात करेंगे शो में वजीर आजम ने स्पेशल प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान जो कल लॉन्च किया है इस पर भी हम बात करेंगे कि ये उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम क्या है और कैसे पाकिस्तान के लिए फायदेमंद होगा इसके साथ साथ 2025 के आगाज पर जानेंगे सितारों का अहवाल सितारे क्या बताते हैं कि 2025 में क्या होने जा रहा है मुल्क की सूरत हाल का और ये मुस्तकबिल सारा क्या होगा राइज एंड शाइन में बड़ा मजे का आज शो बिल्कुल बिल्कुल इट्स ऑल फुल जैम पैक्ड तो अच्छी बात से शुरू करते हैं जी यू आर नेवर टू ओल्ड टू री इन्वेंट योर सेल्फ तो अगर आप सोच रहे हैं कि जी 2024 में कुछ मैंने नहीं किया अपने साथ 2025 is the time where you reinvent yourself और कोई नई चीजें अपनी जिंदगी में लेकर आए ऐसा ही है you're never too old for anything बिल्कुल ऐसा ही है और वक्त कभी भी नहीं गुजरता जब तक ये सांसें चल रही हैं इस दुनिया में तब तक आपकी उम्मीद भी बाकी है और आपके लिए काम करने के लिए तो बहुत अच्छी आपने बात की और तो अलविदा तो हम कह चुके हैं 2024 को अलविदा कहें लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जो मिस्टेक्स हमसे 2024 में हुई उसको हम एक लेसन की तरह लर्न करें और उससे आगे बढ़े रिग्रेट क्या ही करना जिंदगी में सांसें जैसे आपने कहा कि सांसें ले रहे नई गलतियां करें तो देखते हैं जी दुनिया में 2025 इस तरह सेलिब्रेट किया गया कहा गया और ये सेलिब्रेशंस भी हम पीछे से ये जैसे ये आया मुझे याद आया और यहाँ से फुटेजेस भी चलना शुरू होंगी दुनिया के बेशतर ममालिक में नए साल का आगाज हुआ और ये सेलिब्रेशंस अब दिखा रहे हैं फायरवर्क्स हो रहा है बर्तानिया ये कराची में हुआ है अच्छा ये कराची में हुआ है अच्छा कराची की मैंने खबर भी पढ़ी आज कि वो गवर्नर सिंध ने कहा कि हमने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है आतिशबाजी का फायरवर्क्स का ओके आई डोंट नो उन्होंने बड़ा इंतजाम किया हुआ था यू नो पोल्यूशन भी है तो हम उसको भी कंडेम सेलिब्रेशंस के लिए उनकी तरजीहात देखें आप कितनी माशाल्लाह व्हिच इज काइंड ऑफ ग्रेट बिकॉज़ पाकिस्तान में सेलिब्रेशंस वैसे तो हम घरों में दिल खोल के करते हैं लेकिन ऑन अ ग्रैंडियर लेवल इतनी सेलिब्रेशंस नहीं होती तो वो उन्होंने खुद भी कहा उनका बयान में पढ़ा था कि देखें पाकिस्तान ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है तो अब और हमने जो वादा किया के लिए दुनिया भर से पाकिस्तान में लोग पाकिस्तान में लोग अच्छा बर्तानिया में भी हुआ सब कुछ ये आपने देखा फायरवर्क्स फ्रांस में भी दुबई में भी साढ़े 9 का आगाज हुआ आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया न्यूजीलैंड में ऑकलैंड में रोशनियों का सैलाब आ गया अब मुख्तलिफ जापान के जनूबी कोरिया के मनाजिर बिल्कुल ये देखें ये दुबई के मनाजिर हैं ये थाईलैंड के मनाजिर हैं वाओ क्या बात है और ऑकलैंड में सबसे पहले न्यूजीलैंड में ये जश्न शुरू होता है इन फायरवर्क्स के बाद ये सवाल है आर यू श्योर हमने रिकॉर्ड तोड़ा है क्योंकि दिस लुक्स लाइक अ वेरी ग्रैंड देखे ना वो ये हमने वो जो कंपटीशन में कौन कौन था शामिल ये देखना पड़ेगा ये भी है कि हमारी कंपटीशन में कि भाई मैं दौड़ा और मैं फर्स्ट नंबर पे आया और तो कितने लोग थे एक ही अच्छा अच्छी बात है तो सिडनी के हार्बर ब्रिज पे आपने देखा कि वहां भी रोशनियों का सैलाब आया एक रोशनियों की चादर सी ओढ़ ली हार्बर ब्रिज ने जापान जनूबी कोरिया चीन में भी साढ़े 9 का आगाज हुआ जश्न मनाया गया थाईलैंड में भी 2025 को शानदार उसका इस्तकबाल किया गया जबरदस्त आतिशबाजी वहां भी की गई इंडोनेशिया और दीगर ममालिक में भी हमने दिखाया और 365 पर भी आपने बराह रास्त ये सारे मुख्तलिफ मुल्कों के मनाजिर देखे डूबता हुआ सूरज देखा 2024 का और अब उभरता हुआ सूरज 2025 का हम देख रहे हैं नई उम्मीद और नई तमन्नाओं के साथ और दुआएं बहुत सारी हैं उन सारे पाकिस्तानियों के लिए उन सारे मुसलमानों के लिए उन सारे लोगों के लिए जो सफ़र कर रहे हैं जिन्होंने बहुत मुश्किल 2024 देखा है स्पेशली गाजा
اسپیشلی لیبنان, دوز پیپل, وہ ہماری دعاؤں میں ہمارے ساتھ ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ نیا سال ان کے لیے بہتر اور بلیسڈ ہو, کچھ بہتر ہو, زندگیاں جاری ہیں. اچھا, یہ آپ بات کر رہی تھی کراچی کی, کہ کراچی میں کچھ واقعات ہوئے. جی, ہوائی فائرنگ سے ہر سال زہیب انفارچونیٹلی بہت ساری جانیں جاتی ہیں. اس دفعہ بھی ہمارے پاس زخمی ہوئے ہیں, بالکل 29 افراد زخمی ہوئے ہیں, جانیں بھی چلی جاتی ہیں اس میں. بہت سے واقعات ایسے بھی ہوئے ہیں. تو حکومت نے پابندی لگائی تھی کہ بھائی ہوائی فائرنگ کسی صورت نہیں ہوگی, آپ فائر ورکس کر لیں, ہوائی فائرنگ نہیں ہوگی. لیکن لوگ مان کے نہیں دیتے ہیں, اپنی جان سے خود کھیل رہے ہیں. خود اگر آپ کنویں میں کودنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کون روک پائے گا. 29 لوگ زخمی ہو گئے ہیں. اب آپ بتائیں مجھے, بڑا نمبر ہے یہ, بڑا نمبر نیو ایئر. اور آپ کو پتہ ہے جب ہم پٹاخے بچوں کے لیے ہم لے رہے تھے تو کہیں نہیں اویلیبل تھے, وچ واز ایکچولی کائنڈ آف نائس ٹو نو کہ بھائی پراپر اسٹرکٹنس ہوئی ہوئی ہے, ہر کوئی اٹھا کے بامب وہ جو کیا ہوتے ہیں انار اور یہ سب نہیں کر سکتے. سو دیٹ واز گڈ. اور دیکھیں پنجاب میں بھی یہ کام کیا گیا کہ پنجاب میں بھی پابندی لگائی گئی تھی کہ آتش بازی, کیونکہ اسموگ کی وہاں صورتحال ہے, دھواں وغیرہ, تو انہوں نے بھی پابندی لگائی تھی. دفعہ 144 نافذ تھی اور یہاں بھی تھی. تو یہ کہ اب ان کو کون روکے, کہا ہی جا سکتا ہے, ہدایات دی جا سکتی ہیں اور قانون کی عملداری کے ذریعے بھی روکا جا سکتا ہے. لوگوں 29 جانیں چلی گئی, یعنی 29 لوگ زخمی ہوئے. بٹ اب میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں زہیب, جو ہر سال جو ہم سی وی یو پہ دیکھتے ہیں رش اور وہ سب نہیں تھا. تو سندھ حکومت کا ایک بڑا تھینک یو ہے کہ انہوں نے بہت اس کو سسٹمیٹک اور کنٹینڈ, اور ٹریفک کو اور وہ جو باجے بجتے ہیں ان سب کو جو بین کیا. اچھا, یہ کریڈٹ تو جائے گا سندھ حکومت کو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کل کی صورتحال ذرا مختلف ہو گئی. بالکل, آپ کو معلوم ہے کہ وہ دھرنوں کی صورتحال کل تھی اور اس کے بعد ذرا معاملہ ذرا خراب ہو گیا تھا. ٹریفک بھی کی روانی متاثر بہت زیادہ تھی, شدید دباؤ ٹریفک کا ہو گیا تھا. تو اس لیے لوگوں نے بھی نکلنے میں سوچا یہ کہ بھائی گھر میں بیٹھا جائے. اور تو یہ ساری آتش بازی اور شاید دونوں پہلو ہوتے ہیں نا ہر چیز کے. اگر آپ یعنی وداؤٹ اینی آپ نے اپنی جان کا خیال کیے ہوئے تو پھر اس طرح کی چیزیں تو ہوں گی نا, یہ واقعات تو ہوں گے نا. تو ذمہ داری کے ساتھ آپ نے ہر چیز. بالکل جی. اب زہیب اسکول ری اوپن پہ بھی چلتے ہیں جی. اسکولز کھل چکے ہیں اور باقی اسکول چکے ہیں, اور بہت رونا آ رہا ہے مجھے بچوں پہ. بڑی مجھے تو ترس آ رہا ہے جی, سردی اتنی زیادہ ہے اور بچوں, لیکن خیر تعلیم کو بھی جاری رکھنا ہے. بالکل. لیکن آپ کو پتہ ہے نا کے پی میں توسیع کر دی گئی ہے بیکاز اتنی ٹھنڈ ہے اور 6 جنوری تک تمام سرکاری اور نجی اسکول بند رہیں گے. اور محکمہ تعلیم پنجاب کی جانب سے جاری نئے نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبے میں اسکول 13 جنوری کو کھلیں گے. تو یعنی ہر ڈفرنٹ سیکٹر کے ڈفرنٹ جہاں سردی کی شدت زیادہ. ابھی سندھ میں موسم سرما کی تعطیلات ختم ہو گئی ہیں اور اسکول اور کالجز کھل گئے. بلوچستان کے سرد علاقوں میں تعطیلات طویل ہوں گی. تعلیمی ادارے 28 فروری کو کھلیں گے. تو سندھ میں اسکولز کھل چکے ہیں, پنجاب نے ابھی اسکول نہیں کھولے ہیں. تو بچوں کا پہلا دن جو ہوتا ہے اسکول کا, آدھے سوتے آدھے جاگتے, بیگ ادھر لٹک رہا ہے, رو رہے ہیں کیونکہ دیکھیں نا بریک فاسٹ نہیں کر رہے. اپارٹ فرام نیو ایئرز, ایک یہ جو دسمبر کا مہینہ ہوتا ہے وہ اس میں تو شادیاں ہی نہیں ختم ہوتی. یہ بالکل آپ نے صحیح بات کی. تو فیملی میں بچے کیسے اٹھے, لوگ کیسے اٹھے, اس میں جی بات کرتے ہیں اسکول ری اوپن پہ. طارق شاہ چیئرمین میں کیونکہ کھول دیے گئے اسکول, تو ہم یہ پرائیویٹ اسکول کے چیئرمین ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم طارق شاہ صاحب, تھینک یو سو مچ, آپ نے نیو ایئر پہ ہمیں جوائن کیا. سب سے پہلے تو نئی سال کی آپ کو بہت مبارک. کراچی میں سردی اور دھرنے کیا اسکول پر پھر بھی بند ہوں گے یا نہیں ہوں گے, کیا صورتحال نظر آ رہی ہے یا کھلے رہیں گے؟ ایک تو بہت بہت شکریہ, اور آپ سب کو بھی جو ہے وہ نئے سال کی جو ہے مبارکباد. اور امید کرتا ہوں کہ نیا سال جو ہے وہ ہمارے ملک کے لیے اور ہمارے پاکستان کے لیے جو ہے وہ بہت بہتر اور ایک پراسپیرٹی کا سال ہوگا. تو دیکھیں, بالکل آپ نے صحیح کہا کہ حالات تو کچھ ایسے ہی تھے کل رات تک بھی, کہ ہمیں بھی بڑا ڈاؤٹ سا تھا کہ ہم کل اسکول کھول سکیں گے کہ نہیں کھول سکیں گے. لیکن ہمیں یہ ضرور تھا کہ اسکول جو ہیں وہ ہمیں جو 1 اگست دیا گیا ہے جو بائی دی گورنمنٹ آف سندھ, وہ انشاءاللہ ہم اس سے ری اوپن کر لیں گے اسکول. اور حالات تو کنٹرول میں آ ہی گئے ہیں. آج صبح بھی میں پورے کراچی کے آدھے شہر میں تو خیر میں ویسے ہی گھوم لیا ابھی صبح سے, تو حالات تو کافی حد تک جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ کنٹرول میں ہی ہے. تو الحمدللہ اسکول آج سے ری اوپن ہو گئے ہیں. اسٹوڈنٹس
हो सकता है स्कूल्स में आज जो है ना स्ट्रेंथ कम आए, क्योंकि पहला दिन है, पहले दिन हाँ, हमेशा ये तो जो होता है। वो ये तो होता है कि पहले दिन स्ट्रेंथ कम होती है। ये बताएं कि अभी कहा ये जा रहा है कि सर्दी की शिद्दत में थोड़ा इजाफा होगा तो क्या इस बारे में सोचा जा रहा है कि हो सकता है इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया जाए या नहीं, ऐसा कोई फैसला नहीं किया जाए? नहीं, अभी तक तो देखिए कोई भी ऐसी कंसिडरेशन नहीं की गई कि इसको आगे बढ़ाया जाए या ना बढ़ाया जाए, लेकिन हाँ ये जरूर है कि अगर कोई कंसिडरेशन की जाएगी तो मेरी सजेशन ये है कि स्कूल्स को के टाइमिंग को थोड़ा डिले कर लिया जाए, लेकिन उसको पोस्टपोन ना किया जाए। बिल्कुल, कि स्कूल को की छुट्टियां दे दी जाएं, ऐसा कुछ, क्योंकि देखिए एक एक दिन स्कूल के लिए कीमती होता है। बहुत हम ज्यादा। पूरे साल में मैक्सिमम 170 दिन से ज्यादा पढ़ा नहीं पाते, जो कि 365 डेज टोटल साल में होते हैं। आप समझ लें 170 डेज से ज्यादा हमारे वर्किंग डेज नहीं बन पाते। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि जितने मैक्सिमम दिन हम अवेल कर लें बच्चों को पढ़ाने में, उतना ज्यादा से ज्यादा बेहतर है। तो मेरी सजेशन यही होगी, अगर आगे जाके कोई ऐसी कंसिडरेशन होती है तो स्कूल की टाइमिंग को आगे 9 बजे कर लें, 8 बजे के बजाय, लेकिन जरूर स्कूल Right. खोलें। अच्छा तारिक शाह, ये बताइए कि कुछ स्कूल्स आज खुले हैं, कुछ 3rd को खुल रहे हैं, कुछ 7th को खुल रहे हैं और कुछ 13 को खुल रहे हैं, तो हम यूनिफॉर्मिटी क्यों नहीं देख रहे? इसकी कोई खास वजह है कि जी अलग अलग दिनों में खुल रहे हैं स्कूल? देखिए इसकी खास वजह तो सच नहीं है, लेकिन हाँ ये जरूर है क्योंकि दिसंबर जो होता है ना वो एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पर ज्यादातर स्कूल्स के ना स्पोर्ट्स डे हो रहे होते हैं, को करिकुलर एक्टिविटीज हो रही होती हैं सर्दियों में। तो उस मुनासबत से जो है ना स्कूलों ने, जिस स्कूल ने देर से अपने हॉलीडे अनाउंस की, तो उन्होंने बच्चों को कॉम्पनसेट करने के लिए आगे देर छुट्टियां से ज्यादा दे बोला, दी। तो ये इस तरह से किया गया। लेकिन हाँ 1 अगस्त से स्कूल वैसे ऑफिस और रीओपन 100% होगा। राइट, जी बहुत शुक्रिया। जबरदस्त। तारिक शाह, चेयरमैन प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन सिंध, हमसे बात कर रहे हैं और उन्होंने कहा कि अभी तक कोई कंसिडरेशन ऐसी नहीं है कि उसको थोड़ा सा बिकॉज जोहेब हाँ, आपको पता है ना कि सिर्फ टीचर्स के ऊपर या स्टूडेंट्स के ऊपर या पेरेंट्स के ऊपर नहीं जोर पड़ता, हम सब के ऊपर जोर पड़ता है। सो द स्टूडेंट हैज टू वरी कि भाई इतने दिन की छुट्टी हो गई, अब मैं कवर कैसे करूं सिलेबस। टीचर को होता है कि हम करवाएं कैसे, पेरेंट्स हम जैसे जो होते हैं जो लिखत पढ़त पे वो करते हैं। तो और वो उन्होंने कहा ना कि 170 डेज ही तो ये पढ़ाने के दिन होते हैं, बाकी तो छुट्टियां होती हैं, जून जुलाई की छुट्टियां हैं, दीगर छुट्टियां मिला के सारी बीच में छुट्टियां भी हमारी बहुत होती है। बिल्कुल जी, ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक से आने के बाद हम बात करेंगे पारा चनार की सिचुएशन पे। कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन। अब कुछ लेट्स शेड लाइट ऑन पारा चनार एंड द सिचुएशन। बिल्कुल, हम हमेशा अपने शो का हिस्सा बनाते हैं, जैसे ये इशू चल रहा है। जिला कुरम में अमन मुआहदा ताखीर का शिकार हो गया। कमिश्नर कोहाट की क़यादत में ग्रैंड जिरगा हुआ, ताहाल नतीजा अभी तक कोई सामने नहीं आया है। जिरगा मेंबरान के मुताबिक कोशिश है कि जल्द मुआहदे पर दस्तखत हो जाए। तमाम जिरगा अरकान संजीदा है, तारीखी फैसला होने को है, बस ये जो कबाइल अफवाहों पर कान न धरें, ये भी कहा जा रहा है। मुआहदे पर दस्तखत के बाद ही असल सूरत हाल सामने आएगी। कराची में नुमाइश चौरंगी पर मुजाहिरीन और पुलिस में कल कुछ कशीदा सी सूरत हाल हमने देखी। पारा चनार वाक़े पर ही कराची में एहतजाज हो रहा है मुख्तलिफ मकामात पर, और धरने दिए जा रहे थे 5-6 दिन से। तो उन धरनों पर कुछ एक्शन लिया पुलिस ने, मुजाहिरीन को मुंतशिर किया धरनों के मकामात पर। मुजाहिरीन की दोबारा वहाँ आमद हुई और पुलिस पर पथराव भी किया गया। मुतादिद मोटरसाइकिल्स को आग भी लगाई गई। कई मुजाहिरीन को हिरासत में लिया गया। धरनों के बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना रहा। ये कुछ फुटेजेस हम आपको, कुछ मनाजिर आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर पुलिस ने कंट्रोल करने की कोशिश। और पारा चनार की सूरत हाल की वजह से ट्रिकल डाउन, उसका इफेक्ट जो है कराची में आ रहा है। तो पारा चनार चलते हैं पहले। बिल्कुल जी, जहाँ से हमारे साथ यासिर बंगश साहब हैं, नुमाइंदा पारा चनार, उनसे पता करते हैं। अस्सलाम वालेकुम यासिर साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। ये बताइए कि इस वक्त क्या सूरत हाल है पारा चनार की? मुआहदे पे दस्तखत नहीं हुए हैं, डिले हो रहे हैं। आज भी सुना है हमने कि एक जरगा है जो अपने डीजे का कि वो वहीं पे है, स्टक है उसी बात पे कि भाई मुज़ाकरात होने चाहिए। बताइए क्या सूरत हाल देखते हैं?
अस्सलाम वालेकुम मैम। सबसे पहले तो पूरे पाकिस्तान को स्पेशली हमारे सोए हुए हुक्मरानों को नया साल मुबारक। और हम जो है पहली ही सुबह क्या है कि जनाजे मुबारक। आपने बहुत अच्छी बात कही। कल तकरीबन दिन को एक ऐसा वाक़या हुआ है कि अभी वो जनाजा ही रोड पे मेरे जो अकब में आप देख रहे हैं, पीछे आवाज़ शायद आपको आ रही होगी, वही जनाजा प्रेस क्लब के सामने रखा गया है। एक मलंग था जो कि सदा लोअर कुरम जो है खार कली में उसको बिदर्द से शहीद किया गया। उसका ताल्लुक पेशावर से था, पर अनफॉर्चुनेटली वो किस वजह से, सिंपल सी बात है मैम, उसको शहीद किया गया। और उसके जो सर है, मैं नहीं बता सकता, वीडियोस वगैरह है, उसको सर को जो है वो यासिर आप ये बताइएगा कि ये अमन मुआहदे की जो बात हो रही है, इसमें ताखीर क्यों हो रही है? क्योंकि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है ना, सबकी तशवीश में इजाफा होता जा रहा है। कहाँ रुके हुए हैं मामला? ज़ुहैब सर देखें, अभी ये प्रोग्राम से पहले भी मेरे जो जरगे मेंबरान हैं, अपर कुरम के जो जरगा मेंबर है, उनसे भी बात हुई। जो जिम्मेदार है वो कह रहे थे कि कल तकरीबन रात के 10 बजे तक वो बैठे थे ग्रैंड जो जरगा था कोहाट में, GUC 9 डेओ के सरबराही में जो है वो बैठे थे उधर। पर अनफॉर्चुनेटली जो हमारे लोअर कुरम के मशरान हैं, लोअर कुरम के जो मशरान हैं वो अभी तक पूरे नहीं हुए हैं वहाँ पे। कल बैरिस्टर सैफ ने भी ये दावा किया था, मैंने प्रोग्राम में भी बताया था कि कभी इम्कान है कि आज कोई फैसला हो जाए, पर अनफॉर्चुनेटली उनके जो जिम्मेदार हैं, मशरान हैं, वो नहीं पहुंचे। रात 10 बजे तक जो है जिम्मेदार बैठे थे कोहाट में, पर अनफॉर्चुनेटली अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। लेकिन जो अपर कुरम के मशरान अभी खबर ये आई, हम पढ़ रहे थे कि हथियार सरेंडर किए जाएं, बंकर्स खत्म किए जाएं। हथियारों के मामले पर एक फरीक ये कह रहा है कि ये जरा मुश्किल काम हो जाएगा, क्योंकि उनको ये डर है कि तालिबान की तरफ से हमला उन पर होता रहता है, जिसकी वजह से उन्हें हथियार रखने की जरूरत पड़ती है सेल्फ डिफेंस के लिए। इस बात से मुतालिक आपके पास डिटेल्स क्या है? सर स्पेशली अभी भी मैं जो है अपर कुरम में मौजूद हूँ। मैंने कल एक पॉइंट बताई थी आपको कि तीनों अतराफ से जो है हमारे ये अफगानिस्तान के जो सूबे है, सूबे होस्ट है, पक्तिया है, सूबे पक्तिका है, ये 3 सूबे जो है अपर कुरम से मिलते हैं। यहाँ के जो जिम्मेदार हैं वो पहले दिन से यही डिमांड करते हैं कि अभी तक जो गवर्नमेंट है, ज़ुहैब सर, गवर्नमेंट ने अभी तक यहाँ पे हमें डिफेंस नहीं दिया है, अभी तक हमें सिक्योरिटी नहीं दी है। आज तक हमें मरवाया जा रहा है, हम पे अटैक हो रही है। इससे पहले भी बहुत से अटैक हुए हैं, बॉर्डर पार से अटैक होते हैं सर। जमीनी मसला तो इस तरह होता है ज़ुहैब सर कि उसमें जो मतलब इंटरनली जो अपर है या लोअर है, जो कौम आबाद है, उनके दरमियान होती है। पर ये जो बॉर्डर पार से लोग किस तरह आते हैं, बॉर्डर पार से जो तालिबान है, खवारिज है, वो कैसे आते हैं, ये जरा अजीब सी बात है। ये अपर कुरम के जो और बार बार आपसे हम यासिर ये सवाल करेंगे, जाहिर है आपके पास भी इसका जवाब नहीं है और किसी के पास नहीं है। KPK गवर्नमेंट के इक़दामात आपको नजर आ रहे हैं? सीरियसनेस उतनी जितनी होनी चाहिए नजर आ रही है? क्योंकि हमने तो नुमाइंदे भी हमारे साथ थे कल KPK के, हमने उनसे कहा था कि आपके कितने ऑफिशियल्स वहां बैठे हुए हैं इस वक्त, ये बताइए आप। उन्होंने कहा नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं पेश आती, हम जाते हैं, जाके बात करते हैं और वापस आ जाते। सीरियसनेस नजर नहीं आ रही, वो सीरियसनेस के बारे में बताइए। ज़ुहैब सर, अगर वो जरा भी संजीदा होते तो उसके एक बयान ने तो पूरी हलचल मचाई थी ना कि मैं आधे घंटे में रोड खुलवाऊंगा। अपर कुरम के जो जिम्मेदार है वो भी कल इन लोगों ने अभी भी मुझे एक पॉइंट रेज़ की, वो कह रहे थे कि ये बैरिस्टर सैफ तो कह रहे थे कि मैं आधे घंटे में रोड खुलवाऊंगा। हमने तो पिछले 72 घंटे हो गए हैं कि हमने दस्तखत किए हैं, तो ये रोड क्यों नहीं खोलता? संजीदगी है नहीं ज़ुहैब सर। अपर कुरम के जो मशरान है पिछले 90 रोज से तकरीबन लगभग हो गए, 90 रोज से महसूर है अपर कुरम। अपर कुरम में कोई अशाय खुर्दनुश नहीं है। सिंपल एक बात कहूँ मैं आपको ज़ुहैब सर, अभी लोग जो है एक वक्त की रोटी खा रहे हैं, एक वक्त की रोटी नहीं खा रहे हैं। यहाँ पे इतना बोहरा, किसी को परवाह नहीं है। अगर सूबाई हुकूमत जरा भी संजीदा होती तो 72 घंटे हो गए कि चलो पहले तो आप ये कह रहे थे कि दस्तखत कर ले, फिर उसके बाद हम आधे घंटे में रोड खुलवाएंगे ज़ुहैब सर। पर अनफॉर्चुनेटली दस्तखत कुरम के जो जिम्मेदार हैं, मशरान हैं, उन लोगों ने 72 घंटे पहले किए हैं, तो अभी तक जो रोड है वो क्यों नहीं खुलता? अच्छा यासिर, ये भी बताइए कि आज जो जिरगा है उससे क्या उम्मीद रखी जा सकती है, वो कितने बजे है? सुना ये है कि काफी फैसला कुन होगा वो।
میم کل ابھی بھی میرے جرگہ جو ذرائع ہیں ان سے بات ہو گئی ہے, سارے انتظار ہے. کل جو 10 بجے تک وہ انتظار تھے, آج امید ہے, امید ظاہر کل بھی ہو رہی تھی, پر انفارچونیٹلی جو لوور کورم کے مشران ہے وہ کچھ مشران موجود ہی نہیں تھے, پہنچ ہی نہیں تھے. کوہاٹ جو گرینڈ جرگہ ہے وہاں پہ پہنچ ہی نہیں تھے. بار بار ان سے رابطے ہو رہے تھے پر وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی پہنچ رہے ہیں. آج جو ہے وہ قوی امکان ہے کہ جو مشران رہتے ہیں ان سے رابطہ ہوا ہے. امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ آج کوئی فیصلہ ہو جائے گا. امید یہ ظاہر کی. یاسر, ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ اب یہ جو آپ نے کہا نا کہ شیخ خورونوش کی قلت ہو گئی میڈیسنز کی, تو یعنی ویسے تو امید یہ کرتے ہیں کہ آج معاملات حل ہو جائیں, روڈ بھی کھل جائے, سب کچھ ہو جائے, لیکن ذرا یہ جو میڈیکل سٹورز کی صورتحال ہے اس سے متعلق ذرا فوٹیج بنائیے گا, مناظر بتائیے گا, لوگوں کا کیا کہنا ہے. اسپتالوں میں ذرا جا کے آپ تھوڑا سا رپورٹ تیار کیجیے گا تاکہ لوگوں کو دکھائیں ہم کہ کیا ہے ایکچوئل وہاں کی صورتحال. تو جی یاسر یہ بڑی تشویشناک بات ہے. جی یاسر جی. ایک پوائنٹ میں ریز کروں, آپ نے میڈیکل کی بات کی سر. یہاں پہ اپر کورم میں تقریباً 400 میڈیکل سٹور ہے, 400 میڈیکل سٹور. جو ہیلی کاپٹر کے ذریعے میڈیسن وغیرہ آ جاتے ہیں وہ تھوڑے بہت تو DHQ ہاسپٹل کو ملتے ہیں نا سرکاری, وہ میڈیکل میں میڈیسن ہوتے ہیں شوگر کے, بلڈ پریشر کی, ہارٹ کی, انسولین وغیرہ, یہ وہ لوگ کہاں سے سر, یہ اہم بات ہے. اور سبزیوں کی اور یہ دال, چاول, آٹا, نمک, یہ کیا صورتحال ہے؟ سر بس میں یہ کہوں گا کہ یہ دن, یہ وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ, ہم اپنے کیمرے کی اسکرین میں لا رہے ہیں, ہمارے بس کی بات ہے بھی نہیں. یہ جو سین ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, میں نے ایک بات کہی بھی کہ ایک وقت کی روٹی لوگ کھا رہے ہیں, ایک وقت کی روٹی نہیں کھا رہے ہیں. بہت ہی درد اور افسوسناک. یاسر بنگش, آپ نے ہمیں ڈیٹیلز دی. بہت افسوس ٹو نو کہ آپ کے اپنے ملک میں کوئی ایسی سچویشن ہے جو آپ ہینڈل نہیں کر پا رہے. اور دیکھیں اتنی بات ہونے کے بعد ہر پلیٹ فارم پہ بات ہو رہی ہے, ہم اپنے شو میں بات کر رہے ہیں, 365 پر مسلسل پارا چنار کی صورتحال کا ذکر ہوتا رہتا ہے. امن معاہدہ نہیں ہو کے دے رہا ہے, سڑک نہیں کھولی جا چکی ہے, جبکہ دعوے کیے جا رہے ہیں. وہ خود بتا رہے ہیں یاسر کہ ہمارے سامنے آ کے پارا چنار میں آ کے وہ دعوے کر کے گئے کہ آدھے گھنٹے میں سڑک کھل جائے گی. سڑک نہیں کھولی جا رہی ہے وہاں کی, میڈیسنز وہاں نہیں پہنچائی جا رہی ہیں, کھانے کی قلت. جب ہم نے شیخ خورونوش کی بات کی, کس طریقے سے انہوں نے یہ احوال ہمیں بیان کیا. بالکل. ہمارے ساتھ اس پہ مزید بات کرنے کے لیے سعدیہ جاوید, ترجمان سندھ حکومت, ہمارے ساتھ ہیں. ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سعدیہ جی, تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ بتائیے کہ کراچی میں اس وقت کیا صورتحال ہے, کتنے مقامات پر دھرنے جاری ہیں, پارا چنار کی جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے وہ ہو رہا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو سب سے پہلے آپ کے چینل کے اسکرین کی طرف سے پاکستان کے تمام عوام کو نیا سال مبارک ہو, اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ یہ سال خوشحالی اور خوشیوں کا سال ہو. جو آپ نے بات کی ہے کراچی میں اس وقت بھی 6 سے 7 مقام پہ دھرنے کراچی میں جاری ہیں. کل پولیس نے ایکشن کیا تھا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ ایکشن پولیس کا وہ جو مظاہرین تھے وہ وائلنس میں تبدیل ہو گیا, اور جس کے نتیجے میں پولیس والوں کی کافی موٹر سائیکلز, موبائل پہ پتھراؤ اور چوکی جلائی گئی, اور کچھ پولیس اہلکار جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں اور کچھ زخمی ہیں جو اس وقت اسپتال میں زیر علاج ہیں. میں مسلسل پچھلے 3-4 دن سے آپ کا میں نے شو ابھی دیکھا جو انہوں نے بات کی ہے قرم ایجنسی سے, جو آپ کے رپورٹر تھے. میرا بھی یہی ماننا ہے کہ کراچی کے عوام کا کیا قصور ہے. واقعہ ہوا ہے قرم ایجنسی میں, جس کو کسی طرح سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ صحیح ہوا ہے. بالکل وہ غلط ہوا ہے, ایک انسانی المیہ ہے جو وہاں ہوا ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن KPK کی گورنمنٹ کہاں ہے, وہ اس مسئلے کو کیوں حل نہیں کرا رہی. میں MWM کے رہنماؤں اور لیڈر سے بھی بار بار یہ بات کہہ چکی ہوں کہ آپ سے گزارش ہے کہ کراچی کے شہریوں کو پریشان مت کریں. ان کے راستے بند کرنا یہ کہیں کا طریقہ نہیں ہے.
حادثہ کہیں ہوا ہے، وہاں کی گورنمنٹ کو وار فوٹنگ پہ یہ معاملات طے کرنے چاہیے۔ اچھا سعدیہ صاحب، بالکل ہم آپ کو سیکنڈ کریں گے اس بات پہ کہ اس سے قطعی طور پر تعلق سندھ حکومت کا نہیں ہے، سندھ حکومت کا یہ مسئلہ ہے ہی نہیں، ایڈمنسٹریشن کا مسئلہ۔ لیکن دیکھیں جب پاکستان ایک جان کی طرح ہے نا، ایک باڈی کی طرح ہے، کسی حصے میں اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آتا ہے دیگر جگہوں میں۔ تو یہ جو کل ہم نے دیکھا 3-4 دن سے وہ دھرنے پر تھے، لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بڑا مشکل ہو رہی ہے آمد و رفت میں اور یہ کیوں دھرنے دیے جا رہے ہیں، لیکن کل جس طرح جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا پولیس نے نمائش چورنگی پہ دھرنے کو لے کر، اور اس کے بعد جو ایک نائچ ہوئی پورے شہر میں صورتحال، ایک پینک کسی کیفیت ہو گئی، آپ کیا سمجھتی ہیں وہ طریقہ کار ٹھیک تھا یا بہتر انداز میں اس کو کیا جانا چاہیے تھا؟ دیکھیے 5-6 دن سے، جب سے میرا خیال سے 26 تاریخ سے کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں دھرنے لگے ہوئے، MWM کی قیادت سے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت مسلسل رابطے میں تھی، اور ہم ان سے مسلسل ریکویسٹ کر رہے تھے، انتظامیہ ان سے ریکویسٹ کر رہی تھی۔ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ قرم ایجنسی میں کوئی واقعہ ہوا تو کراچی میں رہنے والوں کا بھی دل جلتا ہے، وہ بھی دکھی ہوتے ہیں، لیکن ہم ان سے یہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ خدارا کوئی ایک جگہ پر جمع ہو جائیں جس کو گورنمنٹ فیسیلیٹ کرے گی۔ آپ سمبولک ہی کر رہے ہیں نا، یہ تو خود انہوں نے MWM نے پریس کانفرنس میں کہا کہ جی سندھ گورنمنٹ سے ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، صرف ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ قرم ایجنسی کا مسئلہ طے ہو جائے۔ تو آپ سمبولکلی ایک چیز کر رہے ہیں نا، تو وہ آپ ایک جگہ پہ بھی تو کر سکتے تھے، اور وہ تو ظاہر سی بات ہے کہ منسٹر لیول پہ بات کی گئی، انتظامیہ لیول پہ بات کی گئی، CM صاحب نے پرسنلی میسج فون کے ذریعے ان سے رابطہ کیا، لیکن جب یہ نہیں مانے تو گورنمنٹ کو ایک وقت آتا ہے جب اپنی ریٹ قائم کرتی ہے۔ اچھا نہیں، ایک یعنی مانے کیوں نہیں؟ کیا مذاکرات صحیح سمت میں جا رہے تھے، اگریمنٹ ہونے جا رہا تھا، اس کے بعد انہوں نے کوئی اپنا لائے عمل تبدیل کیا کہ نہیں ہم نے دھرنے دینے ہیں مختلف جگہوں پر اور مسلسل دیتے رہنا ہے؟ کہاں معاملہ رکا کہاں پر؟ نہیں جی، بس ان کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں، ایک تو وہ مسلسل بضد ہیں کہ جی ہمارا پر امن دھرنا، آپ میرا راستہ روک دیں گے، عوام پریشان ہوں گے، ٹریفک بلاک ہو جائے گا، تو وہ پر امن تو رہ ہی نہیں گیا نا۔ پر امن چیز تو وہ ہوتی ہے کہ آپ کہیں کوئی ایک جگہ پر بیٹھیں جس سے کسی کی ایکسس کو پرابلم نہیں ہو رہی، کسی کو تکلیف نہیں ہو رہی، وہ چیز پرامن ہوتی ہے۔ گورنمنٹ جو ہے وہ مسلسل ان کو یہی سمجھاتی رہی، لیکن انہوں نے ماننے سے انکار کیا، تو ظاہر سی بات ہے کہ گورنمنٹ کو ایکشن لینا پڑا، جو ہم نہیں چاہتے تھے، ایڈمنسٹریشن کو روڈ سعدیہ کھلوانے کے جی لیے۔ یہ بھی بتائیے، ہم نے اس پوری سچویشن میں دیکھا کہ ایک اور جماعت نے کہا کہ جی ہم اس پہ ایکشن لیں گے، دھرنا دیں گے، ہم بھی دھرنے دیں گے، تو اس پہ کیا لائے عمل، اور اس کے بعد ہی بڑا صورتحال بڑی خراب ہو گئی، وہ ذرا ایکسٹریم میجرز پہ گئی، تو اس پہ کیا پلان آف ایکشن ہے سندھ حکومت کا؟ دیکھیں، دونوں جماعتوں سے اس وقت بھی سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ رابطے میں ہے۔ دیکھیں، گورنمنٹ نہیں چاہتی، کوئی گورنمنٹ نہیں چاہتی ہوگی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن شہر میں خراب ہو۔ کراچی بزنس ہب ہے، ہم نہیں چاہتے۔ دونوں پارٹیز کو ہم نے انگیج کیا ہوا ہے، اور ابھی بھی ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ خدارا راستہ کھول دیں اور لوگوں کو کی زندگی، کراچی کے شہریوں کے، دیکھیں آج سکول کھول گئے، بچے سکول جائیں گے، ان کو واپسی جاتے ہوئے بھی مسئلہ ہوگا، واپسی میں بھی مسئلہ ہوگا۔ آپ نے دیکھا کل شہر کا ٹریفک کا نظام جو تھا وہ اس میں کئی گھنٹے لوگ پھنسے رہے۔ پیٹرول بھی کوئی سستا اب وہ نہیں ہے کہ کوئی بات نہیں، میری گاڑی میں 4 گھنٹے اگر پیٹرول جل گیا تو میں افورڈ کر سکوں گی۔ تو پلیز ابھی بھی ریکویسٹ ہے کہ جو آپ سے گورنمنٹ پہلے دن سے بات کر رہی ہے کہ خدارا ایک جگہ پہ، ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ نہیں کریں سمبولک پروٹیسٹ، لیکن یہ جو پالیٹکس اور مذہب کا رنگ دیا جا رہا ہے دونوں سیاسی مذہبی جماعتوں کی طرف سے، یہ نہ دیا جائے، اور خدا کے لیے کراچی والوں پہ رحم کیا جائے۔ اچھا، اور آپ کے چینل کے تھرو KPK کی گورنمنٹ کو، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آدھے گھنٹے میں یہ مسئلہ حل کرا سکتے ہیں، تو پلیز خدارا
علی امین گنڈاپور صاحب اسلام آباد پہ حملہ آور ہونے سے بہتر ہے کہ اپنے صوبے کی لا اینڈ آرڈر. جی سعدیہ جی، نیکسٹ پلان آف ایکشن کیا دیکھتی ہیں آپ سندھ حکومت کی طرف سے؟ چاہے وہ دھرنے ہوں یا ٹریفک جیمز ہوں، سکولز کھل گئے ہیں، دفاتر پہنچنے میں ڈیلیز ہیں، لوگوں کو بہت پریشانیاں ہیں، ٹریفک کی وجہ سے ہسپتال لوگ ٹائم پہ نہیں پہنچ پا رہے ہیں. سو سندھ حکومت کا کوئی تو پلان آف ایکشن ہوگا؟ دیکھیں ظاہر سی بات ہے ابھی جو ہے وہ میٹنگ سی ایم صاحب کے پاس ہے اور وہ جو ہے اس میں ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ نیکسٹ لائن آف ایکشن کیا ہوگا، کیونکہ دیکھیں ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ سڑکوں پہ وائلنس ہو جس کی وجہ سے کل شہر میں پینک ہو گیا. تو بالکل لیکن گورنمنٹ کو اپنی ریٹ قائم کرنی ہے اور یہ روڈ کلیئر کرانے ہیں، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کراچی کی عوام جو ہے اذیت میں اور سڑکوں پر گھنٹوں اپنی زندگی اور ٹائم ضائع کریں. اچھا سعدیہ صاحبہ یہ بھی کہیے گا، کیا اس بارے میں بات ہوئی ہے کہ ٹھیک ہے سندھ حکومت کا اس سے تعلق تو نہیں ہے، اس مسئلے کے حل کی طرف ان کا اختیار بھی نہیں ہے، لیکن گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اپنی سطح پر اپنے تئیں سندھ گورنمنٹ کوئی رابطہ کرے گی یا کرم کی صورتحال میں سم وے اور دی ادر کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے، تو وہ کوششیں بھی کی جا رہی ہیں؟ کیونکہ دیکھیں آپ کا کلاؤڈ تو ہے، یہ جو آپ جو مذہبی جماعت دھرنا دے رہی ہے اور دیگر دوسری جماعت بھی جو ہے، تو پیپلز پارٹی کے اندر وہ لوگ ہیں ایسے جو نیگوشیٹ کر سکتے ہیں، معاملات کو حل کر سکتے ہیں، اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے. کیونکہ ایک بڑی جماعت ہے پیپلز پارٹی، اینڈ آئی ایم شور ان کا ایک سے ہے، کرم میں ریپرزنٹیشن بھی ہے ان کی. جی سعدیہ صاحبہ غالباً رابطہ منقطع ہو گیا. جی سعدیہ صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ میرے خیال سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے. جی آپ نے بالکل صحیح کہا، ایز اے بگ گورنمنٹ اور ایک بڑا سیکٹر ہے پیپلز پارٹی کا، ان کی رائے مانی جاتی ہے. وفاقی جماعت ہے، بالکل مختلف جگہوں پہ نمائندگی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور جس جماعت کی طرف سے دھرنے دیے جا رہے ہیں 5-6 دنوں سے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر وہ کیپیسٹی ہے اور وہ طاقت ہے کہ وہ کرم تک آواز پہنچائے اور وہاں کسی بھی صورت میں جس کیپیسٹی میں بھی ہو وہ اس مسئلے کے حل کی طرف، اور یقینی طور پر یہ کوششیں کی جا رہی ہوں گی. اب دیکھیں بڑا ٹرکی سا معاملہ ہے سرور تھوڑا، کہ آپ نے حکومت کی ریٹ کو بھی اسٹیبلش کرنا ہے. اچھا جو دیگر شہری ہیں سفر کر رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، 5-6 دن سے سفر کر رہے ہیں، ان کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے، ان کا بھی پریشر ہے بہت سارے لیولز پہ. ہاں تو یہ بڑا. سعدیہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ کی آواز بالکل جی سعدیہ صاحبہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے مجھے. جی ہمارا یہ سوال تھا کہ پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت ہے اور آئی ایم شور آن سو مینی لیولز اس وقت سندھ حکومت کو دیکھنا ہے، عوام کراچی کی بھی عوام کو دیکھنا ہے، کے پی میں بھی کیا صورتحال ہے. گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ رابطہ اگر آپ کر سکیں تو وہ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ پیپلز پارٹی کا انفلوئنس بھی ہے ادھر تک. اور کرم میں بھی آپ کی نمائندگی ہے، کرم میں بھی ایسا نہیں ہے پیپلز پارٹی کا ایک بڑا کلاؤڈ. جی اس بارے میں بتائیے کہ یہ ڈسکشن ہو رہی ہے. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. ہم سے رابطہ کیا گیا تھا کے پی کے گورنمنٹ کی طرف سے، گورنر کے پی کے پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب. ان سے انہوں نے امداد کے لیے کہا تھا کرم ایجنسی میں، اور وہ ہم نے جو ہے پرووائڈ بھی کی ہے. لیکن وہاں کی آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ کا جو ایٹیٹیوڈ ہے کے پی کے کی، وہ تو دیکھیں کسی طرح انوالو کرنا نہیں چاہتے. فیڈرل گورنمنٹ آن بورڈ ہے تھوڑی بہت، لیکن اب مجھے نہیں پتا کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں اگر ان سے خود حل نہیں ہو رہا تو وہ فیڈریشن سے یہ بات کریں کہ جی آپ آئیں اور یہ معاملہ طے کریں. اور اگر سندھ گورنمنٹ، میں سمجھتی ہوں کہ چیف منسٹر صاحب رابطے میں ہیں کے پی کے گورنر کے ساتھ، ہم جہاں تک مدد کر سکیں گے وہ ہم ضرور کریں گے. لیکن وہ تو خود کہہ رہے ہیں نا کہ ہم آدھے گھنٹے میں یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں، تو پھر وہ یہ مسئلہ حل کیوں نہیں کر رہے؟ آج بالکل ٹھیک ہے 85 ڈیز ہو گئے وہ ایک سڑک
نہیں کھول پائی ہے, نہیں کھول پائی ہے, بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی. سعدیہ صاحبہ ایک اور چیز کہیے گا, کل جو کچھ ہوا جس بھی طریقے سے ہوا, آپ کیا یعنی اگلا جو لاہے عمل ہوگا اس میں ان چیزوں کا خیال رکھا جائے گا کہ اس چیز سے ایٹ لیسٹ بچا جائے, جو تاثر گیا یا جو فوٹیج لوگوں تک پہنچی اس نے کراچی کے لوگوں کو پریشان کیا اور کچھ بھی نہیں ہو سکا, تو طاقت کا استعمال کم سے کم کیجیے. جی طاقت کا استعمال تو ہم کرنا ہی نہیں چاہتے تھے, لیکن دیکھیں نا ایک حد ہوتی ہے. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی سعدیہ جاوید صاحبہ سے جیسے بڑا یہ سینسیٹیو تھوڑا سا ہے, اس میں حکومت وقت کے لیے پرابلم یہ ہے, ٹرکی جو صورتحال میں کہہ رہا تھا کہ ان لوگوں کے بھی حقوق کا تحفظ کرنا ہے, احتجاج کرنا ان کا حق ہے, دیگر جو لوگ ہیں ان کے حقوق کا بھی تحفظ کرنا ہے, پھر ان کو ایک راستہ بھی فراہم کرنا ہے. تو اس ٹرکی سچویشن میں بڑا تدبر کے ساتھ ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ ہینڈل کیا بھی جا رہا ہے, اور وہ کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کتنی کامیابی ہوتی ہے. کرم کی صورتحال اگر حل ہو جائے نا, ایک بار سڑک کھل جائے اور معاہدہ ہو جائے, تو پھر یہ کراچی میں تو آٹومیٹک یہ دھرنے ختم ہو جائیں گے. بالکل بالکل. ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے, کہیں مت جائیے گا, ویل بی رائٹ بیک. جی ویلکم بیک ناظرین. اب ہم بات کرتے ہیں ان اوورسیز پاکستانیوں کی جو پاکستان سے تو دور ہیں لیکن ان کے دل پاکستان کے لیے دھڑکتے ہیں اور بہت سوچتے ہیں. وہ جرنی آف اوورسیز پاکستانیز میں بات ہوگی. جی جناب, تو ہمیں آج جوائن کر رہے ہیں عمیر جمیل صاحب, ویئر ہاؤس مینیجر ہیں یونائٹڈ عرب ایمریٹ سے ان کا تعلق ہے, تو ان کو ویلکم کرتے ہیں جی شو پہ. السلام علیکم عمیر, سب سے پہلے تو نئے سال کی بہت بہت مبارک ہو آپ کو. بتائیے جی کیسی رہی. پہلے تو یہ بتائیے کیپ اور یہ شرٹ جو ہے یہ بڑی بہترین آپ نے امیزنگ سی, یہ جو آپ نے بیجز لگائے ہوئے ہیں یہ کیا کلیکشن ہے, یہ اس کے بارے میں پہلے بتائیے. جی وعلیکم السلام and السلام علیکم to you and thank you very much to having me on your show. جی بیجز جو ہے یہ میری کلیکشن ہے, یہ میرا شوق ہے, اور میرے پاس 192 کنٹریز کے جو ہے وہ بیجز موجود ہیں, انکلوڈنگ لمیٹڈ ایڈیشن بیج جو ہے وہ اوور آل 1000 بیجز میرے پاس. زبردست. تو پھر کیا اس دیکھیں ہم نے ایڈٹ ٹیلنٹ نکال لیا نا آپ کا, پتہ نہیں تھا لیکن جی تو دیٹس امیزنگ. تو آپ کیا جب بھی ٹریول کرتے ہیں دنیا بھر سے جاتے ہیں تو یہ بیجز خریدتے ہوں گے یا اس کو کلیکشن میں ڈالتے ہیں. اچھا یہ بتائیے پاکستان سے جانے کا فیصلہ کیوں کیا آپ نے, اور اپنی جرنی کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیے. پاکستان سے جانے کا فیصلہ, میں سیمینز کراچی میں ہوتا تھا تو وہاں سے میرا انٹرنل ٹرانسفر ہوا تھا, اور جب میں آیا تو میرا دل نہیں لگتا تھا کیونکہ دل پاکستان میں ہی تھا. لیکن آہستہ آہستہ مجھے لگا کہ یہ فیصلہ اوپر والے کی طرف سے ہوا. میں نے یہاں پہ ورکنگ کے ساتھ ساتھ سوشل ورکنگ اسٹارٹ کی, اور بیسٹ والنٹیئر کا ایوارڈ پھر میں نے یہاں لیا. اینڈ آئی کین سے کہ آئی ایم اے پراؤڈ پاکستانی, جو کہ مور دین 500 آورس اپنی زندگی کے جو ہے یہاں پر ایز اے والنٹیئر دیے ہیں. میں لاسٹ نائٹ بھی برج خلیفہ پہ ایز اے والنٹیئر تھا, اور ابھی اپنی ڈیوٹی پر. اور کون سی ایسی یادیں ایز اے والنٹیئر آپ نے, کوئی ایسا یعنی سیلاب کی صورتحال آ جاتی ہے اور یہ, تو اس میں آپ کو یاد ہو ابھی تک کہ یہ میں نے ایسا کام کیا تھا جس کو ایکنالجمنٹ ملی سب سے زیادہ؟ ایکنالجمنٹ میرے کووڈ کے ٹائم پیشنٹس کو ہاسپٹل پہنچانا یا ان کو فوڈ ڈسٹریبیوٹ کرنا, تو اس میں مجھے بہت پرسنل انٹرسٹ تھا میرا کہ میں لوگوں کو ہاسپٹل تک پہنچاؤں یا ان کو کھانا پہنچاؤں. اور ایکسپو 2020 میں نے 6 منتھ والنٹیئرنگ کی, اور یہاں کی ایکسپو مینجمنٹ کی ٹیم نے آؤٹ آف 30,000 والنٹیئرز میں مجھے گولڈن ہارٹ ایوارڈ سے بھی نوازا, جو کہ یہاں میرے آفس میں شوکیس کیا گیا ہے. اتنے ساری گولڈن ہارٹ ہے وہ نظر نہیں آ رہا, وہ دکھائیں. جی میرا گولڈن ہارٹ ایوارڈ ہے. ارے واہ, کہاں زبردست. ابھی دکھائیں گے ابھی جی ہماری یہ دیکھیں.
पाकिस्तान का तो नाम रोशन बस करें। अच्छा ये बताइए उमेर, वॉलंटियर्स के बगैर वो जो इनकी आपकी एक टीम होती है वॉलंटियर्स की, उनके बगैर कोई काम नहीं किया जाता, स्पेशली बड़े इवेंट्स हो और जैसे बड़ी चीज़ें हो, जैसे कोविड हो गया, हॉस्पिटल पहुंचाना हो गया। पाकिस्तानी वॉलंटियर्स आपको यूएई में नज़र आते हैं और आप उनको किस तरह मोटिवेट करना चाहते हैं? देखिए, मेरा यही मैसेज होता है, कोशिश होती है कि जो भी लोग हैं जिनके पास फ्री टाइम है, और अल्हम्दुलिल्लाह यूएई में हम जहाँ जॉब करते हैं तो हमारे पास बहुत फ्री टाइम होता है, तो मैं खुद भी अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए वॉलंटियरिंग करता हूँ। और मेरा मैसेज यही होता है कि आप जरूरी नहीं है कहीं पर भी वॉलंटियरिंग करें। आप वॉलंटियरिंग, अगर आप सिग्नल पर देख रहे हैं कि ट्रैफिक है तो अगर उसे कंट्रोल करते हैं, ये भी वॉलंटियरिंग है। या आप किसी फैमिली को देखते हैं जो नीड है, या कोई रास्ता भी आपसे पूछ रहा है, ये भी वॉलंटियरिंग है। सही बात। और यहाँ पे बड़े इवेंट्स के लिए पहले से हमें प्रिपरेशन होती है, जैसे लास्ट नाइट न्यू ईयर था तो हमारी ट्रेनिंग होती है, उसके हवाले से गाइडलाइन होती है, पूरी टीम होती है, जोन होते हैं, तो उस हिसाब से हम लोग वेल प्रिपेयर्ड होते हैं इवेंट को फेस करने के लिए। मैन विद गोल्डन हार्ट, उमर जमील, क्या न्यू ईयर बात का है। अच्छा न्यू ईयर का तो बताएं उमेर, क्या कश्मकश हुई जी? दुबई में तो आतिशबाजी बहुत अमेजिंग हुई, हमने देखा वन ऑफ द बेस्ट फायरवर्क्स जो है वो दुबई से आते तो हैं। जख्मी तो नहीं हुए लोग कोई यहाँ? सब 29 सूरत जख्मी हुए। हाल नहीं, ठीक रही? बिल्कुल बेहतरीन रहा, अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग वाज अंडर कंट्रोल। और मैं बिल्कुल बुर्ज खलीफा के सामने एज अ वॉलंटियर अपनी जो है ड्यूटीज अंजाम दे रहा था। अल्लाह का शुक्र है कि हैप्पीली हमारा जो और आपने guest कितनी थे, हवाई वो फायरिंग भी की खुश थे। वहाँ दुबई में? यहाँ पर तो फायरवर्क होता है, सिर्फ हवाई फायरिंग तो हमारे मुल्क में होती है बस। सही बात है जी, भाई। जी। देखें ये भी तो हम देखते हैं ना कि दुबई में ज़्यादा चीज़ें कोई अगर चीज़ हो भी गई तो वो हमें पता नहीं चलती, उनका मीडिया कंट्रोल बहुत ज़्यादा है। लेकिन हम आप जैसे अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कनेक्ट करते हैं कि हमें बताएं असल सूरत हाल क्या है। बट इट्स रियली गुड टू नो कि सब खैरियत से हुआ, और हम पाकिस्तानी कम्युनिटी को भी विश करते हैं हैप्पी न्यू ईयर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया उमैर जमील, आपने हमें अपना वक्त दिया, एंड कि आपको गोल्ड नहीं और भी बहुत सारे डायमंड हार्ट और सारे गोल्डन हार्ट के नाम से अगर आप मशहूर मकबूल हो जाए जहां भी जाएं, मैन विद गोल्डन हार्ट। एक ब्रेक लेनी है हमने जी, और ब्रेक के बाद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा परवेज मलिक साहब हमारे साथ होंगे। उड़ान पाकिस्तान पे हम उनसे बात करेंगे कि क्या प्रोग्राम है और ये क्या इनिशिएटिव लिया है। तो कहीं मत जाइएगा, हम छोटी सी ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, अब हम बात करते हैं उड़ान पाकिस्तान की। जी, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने 5 साला कौमी इक़्तिसादी प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान का इफ्तिताह किया। और उड़ान पाकिस्तान क्या प्रोग्राम है इससे मुतालिक तो कल बताया भी ब्रीफिंग में। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हमारी इकॉनमी है उसको रखा जाएगा। और देखें ये बड़ा एक ज़बरदस्त कदम है, क्योंकि जब आप एक्सपोर्ट पर तवज्जो देंगे तो यकीनी तौर पर आप इंपोर्ट पर भी तवज्जो देंगे कि इंपोर्ट हो क्या रहा है। अगर मशीनरी इंपोर्ट हो रही है तो आपकी एक्सपोर्ट में वो कंट्रीब्यूट करेगी और आपकी एक्सपोर्ट भी बढ़ पाएगी। क्योंकि हम हो ये रहा है कि फिनिश्ड प्रोडक्ट इंपोर्ट करते हैं, कंज्यूमेबल आइटम्स होते हैं वो, और उसमें हमारी इकोनॉमी पे कोई ज्यादा स्टेबिलिटी नहीं आती है। तो इस उड़ान पाकिस्तान से मुताल्लिक़ वज़ीर आज़म ने उस पर खिताब भी किया फिर, और उन्होंने कहा कि जब हमने हुकूमत संभाली तो बड़े मुश्किल हालात थे और हमने उस वक्त ये फैसला किया कि हमें अपनी सियासत को कुर्बान करना है, अपनी रियासत को बचाना है। उन्होंने ये भी कहा कि अब बेहतरी आ रही है, मईशत संभल रही है, हमारी इंटरेस्ट रेट से मुताल्लिक़ वो कम हुआ है। वो कह रहे हैं मेरी तवक्को है कि इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम हो, टैक्स बहुत कम हो, ताकि लोग आसानी से टैक्स दे सकें। अब हमें ग्रोथ पर तवज्जो देनी है कि ग्रोथ को कैसे बढ़ाना है। तो इसी पे हमें ज्वाइन किया है अली परवेज मलिक साहब ने, स्टेट मिनिस्टर फॉर फाइनेंस है। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें वक्त दिया। आपको नया साल मुबारक हो। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि वज़ीर आज़म ने जो ये इंट्रोड्यूस किया है उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम, ये है क्या और इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई? बहुत शुक्रिया सरवत और ज़ुहैब आपका, आपने अपने प्रोग्राम के अंदर मुझे याद किया। मैं भी बिल्कुल जिस तरह आपने नए साल के आगाज़ की दुआ के साथ अपने प्रोग्राम के इब्तिदा किया, मेरी भी ये ख्वाहिश है कि 2025 जो है
وہ سال ہو جس کے اندر پاکستان سیاسی استحکام اور ایک دیرپا معاشی ترقی کے سفر کے اوپر گامزن ہو جائے. تو اس دعا کے ساتھ میں جو اب آپ کا سوال ہے کہ اڑان پاکستان کے پیچھے فلسفہ کیا ہے, تو میں اس کو تھوڑا سا الیبوریٹ کر دیتا ہوں, اور اس کے بعد یہ پروگرام کن نکات کے اوپر کھڑا ہوا ہے اور کس طرح سے ہماری معیشت کا یہ قبلہ درست کرے گا, میں اس کے اوپر آ جاؤں گا. دیکھیں, گزارش یہ ہے سرورت کہ جب شہباز شریف صاحب نے جب حکومت سنبھالی تھی تو پاکستان بالکل دیوالیہ پن کے کنارے کے اوپر کھڑا ہوا تھا. آپ کو یاد ہوگا, میں کوئی یہ دہائیوں پرانی بات نہیں کر رہا ہوں, چند سال پہلے کی بات ہے کہ ہمارے پاس اتنے ذخائر نہیں تھے کہ ہم اپنی امپورٹ کے لیے جو ہمیں ایندھن منگوانا ہوتا ہے, جو خام مال منگوانا ہوتا ہے, جو روزمرہ اشیاء کی چیزیں آپ جانتی ہیں, پام آئل $4 بلین کا آتا ہے, تو ہمارے پاس ان چیزوں کی امپورٹ کے لیے وہ وسائل بھی موجود نہیں تھے. تو اڑان پاکستان کے پیچھے فلسفہ اور سٹوری یہ ہے کہ یہ ایک سفر ہے جس کے اندر آپ نے پاکستان کو دیوالیہ پن سے استحکام کے اوپر پہنچایا, جس کے کافی حد تک اب شواہد آنا شروع ہو گئے ہیں کہ معیشت نے جڑ پکڑ لی ہے, اور اس کے اندر ایک کلیدی کردار IMF کی امداد اور وہ فریم ورک ہے جس کے اندر ہم نے اس چیز کو حاصل کیا. اب یہاں سے جو سفر ہے وہ آپ کا ایک دیرپا اور جامع ترقی کا ہے, وہ ترقی نہیں جو پاکستان نے پچھلے 24-25 دفعہ حاصل کرنے کی کوشش کی, کہ آپ نے جس طرح سے ایکسلریٹر کے اوپر پیر رکھا, گروتھ حاصل کرنے کی کوشش کی, تو کیونکہ جس طرح زہیب بتا رہے تھے کہ آپ کی امپورٹ ڈریون اکانومی تھی, تو آپ کے پاس ذخائر ختم ہو گئے اور آپ دھڑم سے وہ معیشت اپنے منہ کے اوپر گری, آپ کو اپنے وسائل اور اپنی چادر کے مطابق اپنے پیروں کو سمیٹنا پڑا, اور آپ ایک دفعہ پھر IMF کی طرف رخ کر کے چلے گئے. تو یہ جو اب پروگرام جس کا آغاز کل شہباز شریف صاحب نے جس کی بنیاد رکھی ہے وہ یہ ہے کہ آپ معیشت کا قبلہ درست کریں, اس کے اندر آپ ایسی اصلاحات لے کے آئیں جس کے بعد آپ کا جو گروتھ ریٹ ہے اس کے, بلکہ ایک تھوڑی سی ٹیکنیکل ٹرم ہے کہ پوٹینشیل گروتھ ریٹ اپنی معیشت کا بڑھا سکیں. یہ وہ گروتھ ریٹ ہوتا ہے جس کے اندر آپ کی معیشت اوور ہیٹ ہونا شروع نہیں ہوتی, آپ کے پاس ذخائر کا فقدان سامنے نہیں آ جاتا. تو اس کے لیے آپ کو کس طرح سے انویسٹمنٹس لے کے آنی ہے, کس شعبے کے اندر انویسٹمنٹس لے کے آنی ہے, اور اس کے لیے کیا اصلاحات کرنی ہے, یہ بیسکلی وہ فلسفہ ہے. اور اس کے اندر جو بنیادی پلرز جن کے اوپر شہباز شریف صاحب نے بات کی وہ یہ تھا کہ آپ کو اپنی معیشت کے اندر ایکسپورٹس کا رجحان اور ایکسپورٹس کی شرح ویزا ویز جو آپ کی مجموعی آمدنی ہے جس کو آپ GDP کہتے ہیں وہ بڑھانا ہے, کیونکہ پاکستان کی تقریباً وہ شرح 8% کے قریب ہے جو دنیا کے اندر کم ترین ہے. پر سروت گزارش یہ ہے ایکسپورٹ کو بڑھا دینا از ایزیئر سیڈ دین ڈن. یہ کوئی لائٹ بلب نہیں ہے جس کو آپ آن کریں گے اور وہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اس کے پیچھے آپ کو آپ کی معیشت کی اپنی کمپیٹیٹیونیس کو امپروو کرنا ہے, جو آپ کو لے جائے گا ٹیرف ریشنلائزیشن کی ڈومین کے اندر, ٹیکسیشن ریفارمز کے اندر. آپ نے بجلی کی لاگت کس طرح سے کم کرنی ہے, تو ان سارے فلسفے کے پیچھے وہ پروگرامز کو ترتیب دے دیا گیا جس کو اب رول آؤٹ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا بنیادی نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے فسکل کنسولیڈیشن کرنی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اپنی آمدنی اور اپنی اخراجات کے بیچ میں توازن لے کے آئے, کیونکہ جب آپ خسارے کرتے ہیں تو اس کے سامنے نوٹ چھاپ کے آپ کو مہنگائی کرنی پڑتی ہے جو ایک عام آدمی کے اوپر بدترین ٹیکس کی شکل میں گرتا ہے. تو جب آپ اس کے اندر اپنے اخراجات کو کم کریں گے تو حکومت کا سائز چھوٹا کرنا پڑے گا, پرائیویٹائزیشن کا پروگرام آگے لے کے چلنا پڑے گا, ٹیکس کے نظام کو فیئرر اینڈ وائڈر بنانا پڑے گا, ڈیپن کرنا پڑے گا اور وائڈن کرنا پڑے گا, جس کے لیے انہوں نے فلسفہ کہ آپ کس طرح سے جو ہمارے ایفلوئنٹ لوگ ہیں ان کو ٹیکس نیٹ کے اندر لائیں گے, اس کی چند انہوں نے آپ کو ایک مثالیں دیں. اور شاید وہ آپ کو جو آپ نے دیکھا ہو 26 دسمبر کو فائنانس منسٹر اور میں نے جو FBR کے ریفارمز کے اوپر, ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر ایک پریس کانفرنس کی, اس کی طرف اشارہ کیا. تو یہ اس کا دوسرا بنیادی پلر تھا جس کے اوپر یہ فلسفہ اور ری اورینٹیشن ہوگی. پھر اس کے بعد انہوں نے بے پناہ گفتگو انہوں نے انرجی سیکٹرز کے ریفارم کے اوپر کی کہ آپ نے کس طرح سے چوری کے اوپر آپ نے کریک ڈاؤن کر کے بجلی پیداوار کرنے کی لاگت کو کم کرنا ہے. اس کے بعد آپ کون سی اصلاحات آگے لے کے آ رہے ہیں, کن فیولز کے اوپر جو انڈیجنس آپ کے مقامی فیولز ہیں ان کے اوپر آپ نے فوکس کرنا ہے. سسٹم ریفارمز کی آپ نے بات کی, بالکل صحیح آپ نے بات کی, ٹیکس نیٹ میں بڑھانے, ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کی بات ہوئی ہم کم کر سکیں اور سسٹم کو ریفارم کرنے کی بات ہوئی. ایک چیز اور
ये जो एक्सपोर्ट ड्रिवन है आपकी इकोनॉमी, अब यानी आपका फोकस खत्म कर दूं एंड देन आई अच्छा। विल कम टू योर क्वेश्चन। वो ये है कि इस दफा वो क्या मुख्तलिफ है जो आपके पिछले जो प्रोग्राम अनाउंस किए गए थे उनसे इसको मुख्तलिफ करता है। वो ये है कि इसका एक रिगरस इम्प्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग मैकेनिज्म भी प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी निगरानी के अंदर खुद प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर बेस करेंगे और इसके बाद इसकी जो पीरियोडिक आप जानती हैं प्रोग्रेस है वो लेंगे। तो इंशाल्लाह ताला इसके मुताबिक हम अपने मईशत की ओरिएंटेशन को ठीक करना चाहेंगे ताकि सस्टेनेबली इस मुल्क को बढ़ा सकें। जी अली साहब, ये तो आपने बहुत तफसील से हमें प्रोग्राम की जो विजन है उसके बारे में बताया है। प्रोग्राम के तहत एक्सपोर्ट का हदफ 60 अरब डॉलर्स रखा गया है, जबकि प्रैक्टिकल चीज़ें अगर हम देखे जाएं तो मुल्क में बिजली काफ़ी यूनिट जो है वो 72 रुपीज़ हो गया है और गैस तो बिल्कुल नायाब ही हो गई है। तो इन प्रैक्टिकल चीज़ों के साथ साथ जैसे आपने कहा चादर देख के ही हमें पैर फैलाने चाहिए, तो इस प्रोग्राम का हदफ हासिल करना क्या वाकई मुमकिन होगा या दिस इज अ मैनिफेस्टेशन दैट वी आर डूइंग? देखिए सरवत, अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली पाकिस्तान उस स्टेज पे पहुंच गया है कि आपको यहाँ से निकलने के लिए इस्लाहात करनी पड़ेंगी वेदर वी लाइक इट और नॉट। और जो आपने बात की कि बिजली की लागत को कम करना एक बुनियादी नुक्ता है जिससे आपकी एक्सपोर्ट्स ग्रो करेंगी, मैंने तो आपके साथ पिछले सवाल में अग्री किया। अब आप इसको किस तरह से करेंगे ये बड़ा ज़रूरी है समझ लेना। तो देखें, अब ये जो बिजली के टैरिफ का कॉन्स्ट्रक्ट है वो 70 रुपए इंडस्ट्री के लिए तो शायद नहीं है, आप कमर्शियल लोगों के लिए बात करें, इंडस्ट्री का टैरिफ तकरीबन 40 रुपए के करीब है, जो शहबाज शरीफ साहब ने बेपनाह इंटरवेंशन के जरिए उसको यहाँ पे रोका हुआ है। और यकीनन ये खिते में ज्यादा है पर आपको इसको भी और कम करने की जरूरत है। अब इसके पीछे इसका कॉन्स्ट्रक्ट देखना बड़ा जरूरी है। देखें, इसमें 17-18 रुपए का कैपेसिटी चार्ज है जिसमें तकरीबन आप 2-2.5 हजार अरब रुपए आप अपने प्लांट्स को चलाने के लिए उनको प्रोवाइड करते हैं, जिससे उनके कर्जों की किस्तें वगैरह होती हैं। तो इसको कम करने के लिए एक बुनियादी काम जो हमें करना पड़ेगा वो ये है कि ऑन ग्रिड आपको यूटिलाइजेशन बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि हमारी कंजम्पशन बड़ी बुरी तरह से गिर रही है। वो पिछले साल 120 अरब यूनिट थी और अब तकरीबन 105 अरब यूनिट के ऊपर है। तो जब आप इस नंबर को 150 अरब पे लेके जाएंगे तो ये 16 रुपए की बिजली आपकी जो है वो 12-13 रुपए के ऊपर आ जाएगी। तो आपके पास यहाँ पे भी रूम मौजूद है। फ्यूल जो आपका है उसको जब आप इंडिजिनाइज करेंगे और आपका जो लोकल फ्यूल है उसको इनएफिशिएंट कैप्टिव प्लांट से शिफ्ट करके उसको एफिशिएंट थर्मल प्लांट्स के ऊपर लेके आएंगे तो 9 रुपए का जो आपका ईंधन का खर्चा है उसको आप और ज्यादा कम कर सकेंगे। इसके बाद तकरीबन 6-7 रुपए की तो सरवत यहाँ पे बिजली की चोरी है जो फर्क डिस्कोस के अंदर होती है, उसके ऊपर हमें क्रैक डाउन करने से तो किसी ने नहीं रोका ना। हमें पूरी होल ऑफ द गवर्नमेंट करके इसके ऊपर तय करना पड़ेगा कि हमने चोरी को टॉलरेट नहीं करना, क्योंकि उसकी कीमत आप और मैं भरते हैं। तो वो लोग जो ग्रिडों के अंदर जाके जब इकोनॉमिक लोड शेडिंग होती है ब्रेकर ऑन करते हैं, हमें रेप्रीमांड करना पड़ेगा। इसके बाद आपकी जो ट्रांसमिशन की लिमिटेशन, अली साहब जब आप रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं अंदर मौजूद जी, हम थोड़ा सा एक बार फिर एक्सपोर्ट पे फोकस करते हैं ना। एक्सपोर्ट ड्रिवन आप इकोनॉमी लेकर आ रहे हैं तो एक्सपोर्टर्स का भी ख्याल रखना जरूरी है। अब इसमें बड़े मामला आते हैं। देखिए, क्वालिटी एश्योरेंस यहाँ पर उसका निज़ाम बिल्कुल ठीक नहीं है। फिर आप देखें प्राइस कंपेटिटिवनेस, इंटरनेशनल मार्केट में अगर आपने जाना है, कम्पीट करना है तो आपकी प्राइसिंग भी ऐसी होनी चाहिए, उसके लिए कॉस्टिंग आपकी कम होनी चाहिए। फिर आप देखें कि मशीनरी इंपोर्ट के मामला वो आप उनको कैसे देखेंगे, उसमें क्या टैक्स छूट आप देंगे, ये भी देखना होगा। फिर एक और चीज, मैनेजरल लेवल पे एफिशिएंसी उसको बढ़ाने का क्या मामला होगा, वन विंडो ऑपरेशन को मजीद कैसे मुतहर्रिक करेंगे। तो इन तमाम चीजों के बारे में जरा बताइए। देखें, ये जो सरवत ने पहले सवाल किया था बिजली की कॉस्ट का, ये भी तो आपकी एक्सपोर्ट कंपेटिटिवनेस को बढ़ाएगी ना। तो हमें इसी सिलसिले के अंदर ये सारी इस्लाहात करें। अब जिन इश्यूज के ऊपर जो आपने बात की, देखें, इस एक्सपोर्ट ड्रिवन पॉलिसी के अंदर बहैसियत एक कौम हमें सबसे पहले ये तय करना होगा कि हमें मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट के साथ आगे लेके चलना है। इसके बाद जो आपने कहा कि कंपेटिटिवनेस और प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हमने अपनी नई टेक्नोलॉजी किस तरह से लेके आनी है, उसके लिए इन्वेस्टमेंट को इनकरेज करना है। और जब आपने इन्वेस्टमेंट के लिए वसाइल इकट्ठे करने हैं तो उससे पहले आपको अपनी मईशत का सेविंग्स रेट बढ़ाना पड़ेगा कि आपके पास इतने वसाइल तो मौजूद हो ना कि आप अपने नए प्लांट्स और ये सारी चीजें कर सकें। उसके बाद
ایکسپورٹس کو بڑھانے کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ نے ان کو وائبل کس طرح بنانا ہے, ان کو منافع بخش کس طرح بنانا ہے, جس کے اندر آپ لوگوں کا رجحان ایکسپورٹ انڈسٹری کی طرف بڑھا سکیں. اس کے اندر انسینٹیوز بھی آتے ہیں, مارکیٹ ایکسیس کے بھی مسئلے ہیں, ٹیکنالوجی کی بھی بات ہے, اسکل سیٹ کو امپارٹ کرنے کی بات ہے, ریگولیٹری برڈن کو کم کرنا جس کے اوپر فائنانس منسٹر صاحب نے بات کی, گلیٹین وغیرہ کی, ریگولیٹری گلیٹین کی, ان ساری چیزوں کے اوپر کام کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری چیز ہے وہ یہ کہ ان کی لیکوڈٹی کو آپ نے کس طرح سے مینٹین رکھنا ہے, کیونکہ ان کو کاروبار چلانے کے لیے وسائل بھی تو چاہیے نا. تو دیکھیں ہم نے مشکل ترین حالات کے اندر, جس کے اندر آپ جانتے ہیں ٹیکس کا ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے جس کو ہم ٹارگٹ کرنے کی کوشش کریں, دسمبر کے اندر اس کے باوجود ریکارڈ ریفنڈ دیے گئے ہیں, 70 ارب روپے کے تقریباً ریفنڈز ایکسپورٹرز کو دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ آپ ایگزم بینک کو آپریشنلائز کرنے جا رہے ہیں تاکہ کنسیشنری فائنانس ان کو مل سکے. آپ جو فکس کیپٹل فارمیشن کے لیے ٹرف قسم کی اور زیادہ اسکیمیں لے کے آئیں گے تاکہ اپنی وہاں پہ جو اپنی وہ صلاحیت ہے, پیداواری کیپیسٹی. اچھا اس میں علی صاحب یہ کتنا مد نظر رکھنا ہوگا آپ نے کہ ہمارے ساتھ میری ایک بات یہ ہے کہ دیکھیں میں نے نہیں کہا کہ دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, میں نے نہیں کہا کہ یہ سفر آسان ہوگا, آخر 70-80 سال میں ہم نہیں کر سکے اور کم از کم لیکن آغاز ہے, پہلا قدم ہے. بالکل ہم اسے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. بالکل. اچھا یہ بتائیے کہ جب ہم ایگریکلچر بیسڈ اکانومی میں ہم رہتے ہیں, ہمارے ساتھ کسان اتحاد کے لوگ بھی اکثر شو پر آتے رہتے ہیں, اور ابھی آپ نے جو کسانوں پر جو پنجاب میں ٹیکس لگایا ہے, سپر ٹیکس لگایا ہے, اس سے بہت نالاں ہیں, ناخوش ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو اپنی ییلڈ کا مطلب جتنے ہمارے پیسے لگ جاتے ہیں ہم تو ہمیشہ نقصان میں ہی جاتے ہیں. پھر یہ جو ہولڈنگز کے معاملات ہیں, پھر یہ جو ایک نیکسس ہے, کارٹلائزیشن ہے, گنے کا ریٹ نہیں ملتا ہے, دیگر معاملات ہیں, تو یہ بنیادی ریفارم بھی ہیں کیونکہ یہ لنکڈ اپ ہے آپ کی ایکسپورٹ سے ہی, کیونکہ بہت سی ایسی پروڈکٹس ہیں جو یہیں سے ایگریکلچر سے آپ کو منافع دیتی ہیں. زہیب میں آپ سے نہایت ہی احترام کے ساتھ یہ گزارش کروں گا کہ بحیثیت قوم ہمیں صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنے کی اب ہمت پیدا کرنی ہوگی. دیکھیں ہم نے اپنے کاشتکار بھائیوں کو منافع بخش بنانا ہے, پر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر وہ منافع کمائیں تو وہ ریاست کو ٹیکس نہ دیں. مجھے بتائیں اگر ثروت اور یہاں پہ زہیب لاکھوں روپے مہینے کا ٹیکس دے سکتے ہیں کیونکہ ان کی تنخواہ ہے, تو کس طرح سے ایک کاشتکار جو 100 ایکڑ کی اراضی رکھتا ہے اور بے پناہ منافع کماتا ہے اس کے اوپر ٹیکس کی لائبلٹی زیرو ہونی چاہیے. ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ہر آمدنی کو آپ نے ٹیکس کی نیٹ میں لانا ہے اور اس کے اندر جو آپ کے کمزور طبقے ہیں ان کو پروٹیکشن دینی ہے. تنخواہ وار آدمی بھی تو 50,000 مہینے کا جو ہے ٹیکس پہ اسنا ہے نا. اسی طرح آپ کی جو ذمہ داری کی جو وہاں پہ جو ایک لینڈ ہولڈنگ ہے اس کے مطابق آپ چھوٹے کو ایگزیمپٹ کر دیں, پر اس کے پیچھے جو بڑے بڑے آپ کے کاشتکار اور وڈیرے ہیں ان کو آپ پروٹیکشن نہیں دے سکتے. پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. آپ نے ان کو منافع بخش بنانا ہے, اور منافع بخش بنانے کے لیے جو بنیادی نقطہ جس کے اوپر شہباز شریف صاحب نے بات کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کی پیداوار کو بڑھائیں. کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو کاٹن ہے وہ 1 ایکڑ کے اندر چائنا کے مقابلے میں تیسرا حصہ ہوتی ہے, تو اگر وہی 3 گنا بڑھ جائے تو اسی قیمت کے اوپر اس کی آمدنی 3 گنا بڑھ جاتی ہے نا. پرویز صاحب اسی سے جڑا ہوا ہے کہ اگر آپ لینڈ ریفارمز کر دیں نا, اور ٹیکس کیوں نہیں دیتے, لینڈ ریفارمز اگر آپ کر دیں نا, اس طرف بھی ذرا توجہ دے دیں تو معاملہ آدھے سے زیادہ حل ہو جائے گا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ دیکھیں زمیندار کی جو آپ نے بات کی. اچھا پہلے یہ بتا دیں کہ آپ بحیثیت اینکر ایک پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ کلاس اور یہاں پہ تنخواہ دار طبقے کی نمائندگی کرتے ہوئے آپ اس اصول کو تو مانتے ہیں نا کہ ہر معیشت کا حصہ اپنے حجم کے مطابق ٹیکس دے. تو ایگریکلچر کو آنا چاہیے نا, دکاندار کو آنا چاہیے, پراپرٹی والوں کو آنا چاہیے. یہ ساری کوششیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا. اچھا اس چیز کے اوپر لوگوں کو آگاہی دیں. اب جو آپ نے بات کی لینڈ ریفارمز کی, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اسی لیے ہم پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے نیشنل فسکل پیکٹ کے اندر نہ صرف ایگریکلچرل ٹیکس کا نفاذ لے کے آ رہے ہیں پر اس کے ساتھ ساتھ پراپرٹی ٹیکسیشن کو ہارمونائز کر رہے ہیں. یہ جو انوملیز ہماری وفاقی حکومت اور صوبوں کے درمیان ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, اور آپ اس کے اوپر بے پناہ پروگریس دیکھیں گے. اور مجھے اس چیز کی بھی خوشی ہوئی, کل KPK کے گورنر بھی موجود تھے, فائنانس منسٹر بھی موجود تھے, سندھ کے سینئر منسٹر موجود تھے. سارے صوبوں نے آ کے اپنا عہد کہ ہم شہباز شریف صاحب کی قیادت کے اندر اس معیشت کو ونس اینڈ فار آل ٹھیک کرنے جا رہے ہیں, اس کے اندر ساتھ دیں گے, تو ہمیں اس چیز کو ویلکم کرنا چاہیے. اور مجھے یہ بتائیے, ایک تو سندھ نے نہیں اب یہ جو سپر ٹیکس لگایا سندھ نے نہیں لگایا, دیگر صوبوں نے لگایا, پنجاب نہیں لگایا, اس کی جسٹیفیکیشن بھی آپ دیں گے. اور ایک اور چیز بتائیے, جو SIFC ہے اس کی پروگریس کا کیا احوال ہے آپ کے پاس؟
देखें, सुपर टैक्स जो है ना वो किसी एक शोबे पे नहीं लगता, इट इज एग्नोस्टिक ऑफ द शोबा। पहली बात तो ये है कि ये उन शख्स पे लगता है जिसकी 50 करोड़ से ज्यादा की आमदनी है, रिगार्डलेस ऑफ द सोर्स। तो अगर कोई सुपर टैक्स किसी के ऊपर लगता है तो उसकी आवाज आपको और मुझे तो नहीं बनना चाहिए ना, उसको अपनी हैसियत के मुताबिक टैक्स देना चाहिए। और जहां तक नॉर्मल एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स की बात है वो बिल्कुल वही नफाज होगा जो तनख्वाहदार आदमी ज़ुएब और सरवत के ऊपर होता है और मेरे पे अली परवेज के तौर पे होता है। तो कोई इसके अंदर अनोमली और कोई तफरीक नहीं होगी। और जहां तक लेजिस्लेशन की बात है कि सूबाई हुकूमत किस तरह से इस निज़ाम को आगे लेके चल रही है, उसके अंदर सारी सूबाई हुकूमतों ने, उनके वज़राए आला ने नेशनल फिस्कल पैक्ट के ऊपर ये कमिट किया हुआ है कि हम एग्रीकल्चरल टैक्स का निफाज करेंगे और उसके अंदर इसको हार्मोनाइज करेंगे। तो गिव अस अ लिटिल टाइम, इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर काम करेंगे, क्योंकि 20% यहाँ पे ज़राअत का हिस्सा हमारी मईशत में है और टैक्स के अंदर भी उनका हिस्सा 20% होना चाहिए, जो आज 1% से भी कम है। और जहां तक आपने SIFC की बात की, देखें ये एक अक्रॉस मिनिस्ट्रीज एक प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर आप वन विंडो ऑपरेशन अपने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर को देना चाहते हैं। तो इसके अंदर वहां पे सऊदी इंटरेस्ट भी जो आ रहा है वहां से भी उसको आगे फॉरवर्ड लेके चला जा रहा है, कतर से जो इंटरेस्ट आ रहा है उसको भी लेके जाया जा रहा है, चाइना के साथ जो इंटरेस्ट है उसको भी आगे लेके जाया, और इसको एक वन विंडो फैसिलिटेशन के तौर पे इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। और बहुत से ममालिक में इस किस्म का मुल्क होता है, बट द ओनरशिप रिमेन्स विद द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड इंशाल्लाह ही इज कमिटेड टू रिफॉर्मिंग द इकोनॉमी ऑफ दिस कंट्री इंशाल्लाह। अली साहब ये भी बताइए, कोर IT सेक्टर इन 2024 हैज बीन सो मेजरली अफेक्टेड, हेल्थ सेक्टर हो, एजुकेशन हो, जो अपने हमारे फ्रीलांसर्स काम करते हैं, सो मेनी बिजनेसेस हैव बीन अफेक्टेड, उसके बारे में क्या कहेंगे, उसको किस तरह बेहतर रिफॉर्म में लेकर आएंगे? स्पीड जो है इंटरनेट की, दैट इज अफेक्टेड। जी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं सरवत, दिस इज़ अ ह्यूज चैलेंज जिसका हम सामना कर रहे हैं। और हमें इंटरनेट की स्पीड के मामलात को, हमारे जो भी नेशनल सिक्योरिटी के जो भी कंसर्न्स हैं उनको देखते हुए हमें बाकी के मुल्कों की तरह इसको गेयर अप करने की ज़रूरत है। बट सरवत, मैं आपसे नहायत ही एहतराम से गुजारिश करूँगा कि हमने कम से कम जो प्रोटेक्शन बिजनेसेस को, जो आपकी फिक्स्ड लाइन इंटरनेट की शक्ल के अंदर जो उनको मुहैया की होती है, उसमें शायद ये इतना बड़ा मसला नहीं है। इसीलिए आपकी एक्सपोर्ट्स जो हैं IT की वो रिकॉर्ड सतह के ऊपर $350 मिलियन, $340 मिलियन माहवार के ऊपर आ गई हैं। इट इज़ 30-35% इंक्रीज ओवर लास्ट ईयर। बट आई कंसीड टू दिस पॉइंट दैट हमें इसको और फैसिलिटेट करने की ज़रूरत है, और शायद मोबाइल इंटरनेट के जो चैलेंजेस हैं उसको हमें और बेहतर अंदाज के अंदर उसकी आवाज उठानी चाहिए ताकि इन इश्यूज को रिजॉल्व कर सकें। तो आई एक्सेप्ट दैट पॉइंट, बिकॉज यही वो फाउंडेशन होगी जो डिजिटल पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म मुहैया करेगी इस ट्रांसफॉर्मेशन। बिल्कुल। अच्छा, उड़ान पाकिस्तान में वजीर खजाना ने भी जो बात की और उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर हम कम करेंगे, और उसका एक रास्ता यह है कि आप जो गवर्नमेंट के ओन इदारे हैं जो सफर भी कर रहे हैं, लॉसेस में जा रहे हैं, प्राइवेटाइजेशन के जरिए आप ये प्राइवेट सेक्टर को देंगे और वहां से फिर वो मुनाफा। तो इसी सिलसिले की कड़ी PIA को भी हमने देखा कि आप कोशिश भरपूर आपकी रही कि PIA की प्राइवेटाइजेशन हो जाए, लेकिन वो बिड्स में हमने देखा कि किस तरीके से पहले तो बिडर्स चले गए, फिर जो बिड लगी वो तो उसके समझे बिल्कुल पीनट्स थी। तो इसमें कितनी सक्सेस आपको मिल सकती है प्राइवेटाइजेशन की तरफ? क्या पॉलिसी आपकी इस वक्त चल रही है? देखें, मैं वैल्यू के ऊपर तो कोई इसके ऊपर बात नहीं करूंगा, क्योंकि देखें ज़ुएब, अगेन वैल्यू जो होती है ना, नेट ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज होती है। अगर हजारों अरब का कर्जा उसके सामने हो तो अगर आप मुफ्त भी उससे छुटकारा हासिल कर सकते हो तो आपको कर लेना चाहिए, बट नॉट इट गेटिंग इनटू दैट डिबेट। देखें, PIA का एक सेटबैक था, प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद खड़े होके विद ग्रेस उसको एक्सेप्ट किया, पर क्या हमारी कोशिशों के अंदर कोई आपको कमी नजर आई? कतन नहीं है। आपने हर तरह से इस ट्रांजैक्शन को फैसिलिटेट करने की कोशिश की, उसमें कुछ चैलेंजेस IMF की रिस्ट्रिक्शंस की वजह से थे, कुछ हमारे जो यूरोपियन रूट्स के ऊपर जो लिमिटेशंस थी उसकी वजह से थी, कुछ जो आपके UK की परमिशंस हैं, लैंडिंग राइट्स हैं, उनकी वजह से मसाइल थे। तो आज IMF से भी वैलिडेशन उन कंसेशंस की मिल चुकी हुई है, क्योंकि जो भी ये आदमी लेगा उसने खाली PIA को खरीदना नहीं है, उसको चलाने के लिए $100 मिलियन की फ्लीट इंडक्ट करनी है, जिसके ऊपर आपको टैक्सेस की रिडक्शन उनको देनी पड़ेगी ताकि कैपिटल आउटले कम हो जाए। तो ये कंसेशन IMF का भी मैं शुक्रगुजार हूं, उन्होंने दी है। यूरोपियन रूट्स भी रिकवर हो गए हैं, एंड नाउ वी आर गोइंग टू अगेन टेक दिस ट्रांजैक्शन इनटू द मार्केट, एंड अल्लाह ताला खैर रखे।
وی آر کمیٹڈ ٹو دس. اس کے ساتھ ساتھ ڈسٹریبیوشن کمپنیز بھی 3 جو ہیں تیار کی جا رہی ہیں, اس کے اندر ان کے ایسٹس جو ہیں وہ ان کی بیلنس شیٹوں کے اوپر نہیں ہیں, ان کے بورڈز کو وہاں پہ ارینج کیا جا رہا ہے. تو ان ساری چیز کو ترتیب کر کے وی آر پشنگ فارورڈ آن اٹ, اور اللہ تعالیٰ خیر رکھے. ہم تو نیت, ایک اچھی نیت کے ساتھ کوشش ہی کر سکتے ہیں نا. جی صحیح ہے. اچھا, پالیٹکس کی کچھ بات کر لیتے ہیں. اب آپ کے اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کا احوال اگر آپ کے پاس ہے کچھ تو بتائیے. کل 2 تاریخ کہا گیا ہے کہ دوبارہ مذاکرات ہوں گے, لیکن یہ صرف مذاکرات ایسے نہیں ہے کہ پی ٹی آئی بیٹھے گی اور نون لیگ بیٹھے گی. اس مذاکرات کے پیچھے بہت کچھ چل رہا ہے. تو اس کے بارے میں آپ کتنے پر امید ہیں کہ کوئی معاہدہ ہو جائے گا مطالبات دیکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے؟ دیکھیں, میں اس جو مشاورت کا حصہ تو نہیں ہوں, پر گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے آپ کو کل اپنی سوچ کا اظہار, وہ جو اڑان پاکستان کے لانچ کے اوپر سٹیج کے اوپر کھڑے ہو کے انہوں نے بتایا کہ انفارچونیٹلی یہ جو ہماری اپنی چھوٹی سیاست اور انا کی لڑائی ہے نا, اس نے پاکستان کو اس نہج پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ شاید اب یہ نظام اس طرح سے نہ چل سکے. تو ہمیں انکلوسیو سیاست, لیو اینڈ لیٹ لیو کی سیاست کو لے کے آگے چلنا پڑے گا. اور ایک چیز کو ہمیں طے کر لینا پڑے گا کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ڈس اگریمنٹ تو کر سکتے ہیں, پر ریاست کے مفادات کے اوپر اپنی چھوٹی سیاست کو پروان نہیں چڑھا سکتے. اگر ہم اس اصول کو طے کر لیں اور یہ فیصلہ کر لیں کہ جنہوں نے بھی ریاست کے جو مفادات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے ان کو قانون کے مطابق پولیٹیکل اسٹیبلٹی آپ کے لیے بہت ضروری ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ معیشت کی اسٹیبلٹی کے لیے پولیٹیکل, تو اس کے لیے آپ کس حد تک جا سکتے ہیں؟ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو کوئی آفر کی گئی ہے اس قسم کی کہ اگر ہاؤس اریسٹ آپ کو کر دیتے ہیں اور آپ اگر سکون سے بیٹھ جائیں اور دھرنے اور احتجاج نہ کریں تو آپ کو چھوڑ دیا جائے گا. تو اس پر کیا کہیں گے آپ؟ زہیب, میں آپ سے گزارش یہ کروں گا, کسی بھی شخص کو کوئی ریلیف یا کوئی کنسیشن تو ہمارے جوڈیشل پروسیس کے ذریعے مل سکتی ہے. اگر انہوں نے کوئی غلط کام ریاست کے خلاف نہیں کیا ہے, اگر وہ ماسٹر مائنڈ نہیں تھے کہ جن کی وجہ سے مے 9 اور یہ باقی کے ساری جو یہاں پہ جو آپ کے سامنے نفرت اور آلودہ سیاست سامنے آئی, تو ان کو بالکل بے گناہ ڈکلیئر کر کے ان کو جہاں پہ بھی وہ جانا چاہیں ان کو کر دینا چاہیے. بٹ یہ تو ایک پروسیس آف لا کے تحت ہوگا نا. پروسیکیوشن ہونی چاہیے, پرسیکیوشن نہیں ہونی چاہیے, اور شوایت کی بنا کے اوپر ہونی چاہیے. اور آئی تھنک اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ذاتیات سے بڑھ کے, نہ میں اپنی بات کروں, نہ عمران خان صاحب اپنی بات کریں, نہ شہباز شریف صاحب اپنی بات کریں, ہم ریاست. ویسے وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں, پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ اب حکومت ڈیسپریٹ ہے مذاکرات کے لیے, کیونکہ انٹرنیشنل سینیریو تبدیل ہو گیا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ آ چکے ہیں. تو اس تناظر میں حکومت جی ڈیسپریٹ ہے کہ جلدی مذاکرات آپ سے کیے جائیں. ایسا ہے کچھ؟ چلیں, آپ لوگوں کو جو مرضی سوچنے دیں, پر مجھے بتائیں کہ یہ وہی حکومت کی وہ بات کر رہے ہیں نا جس نے ان کی رجیم چینج کی تھی, یا اب ان کا کوئی اس کے اوپر اپنا جو موڈ ہے وہ تبدیل ہو چکا ہوا ہے؟ تو میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ جو لوگ اس وقت آپ کے خارجہ جو مفادات ہیں ان کے اوپر اپنی چھوٹی سیاست کریں, ان سے اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو محفوظ رکھے. ہم سب کو مل کے اپنے گھر کو صفائی خود کرنی پڑے گی. اگر ہم یہاں پہ کسی اور کی طرف دیکھیں گے کہ وہ ہمارے ملک کے اندر مداخلت کر کے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, وہ جو انڈائریکٹلی بھی کہہ رہے ہیں کہ بین الاقوامی اداروں کے ذریعے وہ انفلوئنس کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے اور ہم اپنے مسائل ایک میچور سیاسی قوتوں کے طور پہ آپس میں بیٹھ کے اپنی ذات سے بڑھ کے طے کرنے کی ہمیں حیثیت اور صلاحیت دے. میں تو اس دعا کے ساتھ آگے چلنا چاہتا ہوں, اور باقی اگر کسی نے کچھ غلط نہیں کیا تو جوڈیشل پروسیس کو فیس کرنا چاہیے اور اس کو باہر نکلنا چاہیے. آفٹر آل رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی تو اسی ملک کے اندر ان کے اوپر ہیروئن ڈالی تھی نا. مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی بغیر کسی پبلک آفس ہولڈر ہوئے بغیر ان کو مہینوں جیل میں رکھا تھا. میاں نواز شریف صاحب کو بھی تو اقامے پہ نکالا تھا. انہوں نے کوئی یہاں پہ پروسیس آف لا کو فیس کر کے اپنے لیے آسانیاں حاصل کی نا. تو ہمیں دوسروں کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے, اپنے کیس کے میرٹس کے اوپر اپنا بالکل اپنا مقدمہ لڑنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرخرو کرے اور سچ اور باطل کی جو یہ لڑائی ہے اس کو لوگوں کے سامنے بالکل بے نقاب کرے. بالکل جی. علی پرویز ملک, آپ کا بہت بہت شکریہ. یو ور پارٹ آف آور شو, اسٹیٹ منسٹر فار فائنانس. انہوں نے ہمیں سارے معاملات پر آپ سے بات کی. 20 منٹ دیے. اچھا, کچھ سوالات رہ گئے, وہ دوبارہ ان کو کہیں گے کہ وہ تو ہمارے ہمیشہ سوالات رہ جاتے ہیں زہیب. لیکن اس وقت جی جناب وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. کہیں مت جائیے گا, وی ول بی رائٹ بیک.
वेलकम बैक नाजरीन। 2024 को हमने खुदाफिज कह दिया है और 2025 को खुशामदीद कह रहे हैं। तो देखते हैं जी कि आने वाला साल, नई उमंगें क्या है, क्या क्या होने जा रहा है और जी। दुनिया के नक्शे पर क्या होगा, पाकिस्तान में क्या तब्दीलियां आएंगी भी या नहीं, मईशत बेहतर होगी या नहीं होगी, सियासत किस तरफ जाएगी, कौन सा सियासी रहनुमा उभरेगा, कौन सा नहीं Sideline अपनी होगा। बात बना पाएगा। बिल्कुल। तो ये सारी चीजें देखना गैस होगी। आएगी, पानी मियां आएगा। नवाज शरीफ का कब बोलेंगे, गैस आएगी, पानी आएगा, नहीं आएगा, बिजली आएगी, बहुत सारे सवाल सारे हैं। सवालात। ठीक है, तो ये सवालात हमने करने हैं। हमारे साथ हैं आगा बहिश्ती साहब है, माहिर नजूम हमारे साथ है, इल्म नजूम में माहिर, और सुमेरा फारूक हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं। जी, तो आगाज कीजिए। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब और सुमेरा, आपको वेलकम करते हैं 2025 के पहले शो में, आपको खुशामदीद। बताइए आगा बेश्ती साहब कि क्या देख रहे हैं, क्या प्रेडिक्शंस हैं 2025 में पाकिस्तान की, ग्लोबली, लोकली, सब मिक्स करके जरा एक बताइए। वालेकुम सलाम, सलाम अलैकुम। देखने वालों को साल नौ 2025 बहुत बहुत मुबारक हो। आप सबकी सलामती और पूरी पाकिस्तान और पूरी दुनिया के अमन के लिए दुआ गो है जी। कि परवरदिगार आलम इस ये 2025 हम सब के लिए खुशियों का बाइस बने और परवरदिगार हर शर से हम सबको महफूज रखें। आमीन। 2025 और 2024 का तसलसल ही मुझे नज़र आता है और इसमें कोई ऐसी तब्दीली या कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती है, बल्कि मुझे 2024 से 2025 सियासी मसाइल में इजाफा होता हुआ पाकिस्तान के चौथा और 56 घर पर मौजूद है। इस वक्त पाकिस्तान मौजूदा वज़ीर आज़म और मौजूदा हुक्मरान के थ्रू जब हम सितारों से देखते हैं तो मुकम्मल तौर पर इस वक्त पाकिस्तान गर्दिश से गुजर रहा है, यानी मसाइल पे इजाफा होता हुआ, कर्ज में इजाफा होता हुआ और ज़िंदगी में बहुत से मसाइल की निशानदही वाज़े तौर पर नज़र आ रही है। और मुझे नहीं लगता है कि इस 2025 में पाकिस्तान में कोई सियासी हवाले से, घर के हवाले से या पाकिस्तान के हवाले से कोई खुशहाली नजर आती। मजीद कर्ज के मसाइल, इक्तिसादी मसाइल, मुश्किलात और मुश्किलात में इजाफा होता हुआ जी। फिलहाल कोई अच्छी ये तो खबर ओवरऑल आपने मेरी बता राय के दिया, मुताबिक नजर नहीं आती। ओवरऑल आपने बता दिया। वन बाय वन भी आपसे पूछेंगे, सुमेरा को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। सुमेरा, आप बताइए साल 2025 कैसा जा रहा है, क्या क्या अहम इवेंट्स हो सकते हैं साल 2025 में, सियासत की फील्ड हो या फिर स्पोर्ट्स की हो, एंटरटेनमेंट की हो, मईशत की अगर हम बात करें, बताइए। 2025 की अगर हम बात करें, पहले तो हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ योर ऑडियंस और आपको भी हैप्पी न्यू ईयर। 2025 के लिए अगर एक वर्ड में बोलना चाहूँ तो वो है ईयर ऑफ चेंज, बिकॉज यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंज एक्सपेक्टेड है और जो प्लानिटरी पोजीशंस हैं वो काफ़ी चेंज हो रही हैं, जिसके अंदर बहुत सारे लोग अनकंफर्टेबल भी हो सकते हैं, लेकिन जो लोग जो है चेंज को इजीली एक्सेप्ट करते हैं उनके लिए साल बहुत अच्छा रहेगा। तो अभी तक अगर हम बात करें हुकूमत की, तो जिस हिसाब से पहले की हुकूमत चलती थी, अब तरीके से आई डोंट सी कि वो वैसे ही रन कर सकेगी। जो ट्रेडिशनल तरीके हैं वो ख़त्म होंगे और अब ज़रा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ये सारी चीज़ें जो है वो टेक ओवर कर रही होंगी। ग्लोबल लेवल पे क्या देखते हैं आगा साहब, क्या चेंजेस हो रहे हैं? जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट, ऑब्वियसली जो भी ग्लोबल चेंजेस होते हैं वो पाकिस्तान में उसका इफेक्ट होता है। क्या तब्दीलियां हैं जो मुमकिन तौर पे आप स्पेसिफिक ट्रम्प की तब्दीली से यहाँ कोई तब्दीली आएगी? देखिए, यकीनी तौर पर क्योंकि सियासी हम उरूज की तरफ जाएंगे और सियासत में बहुत ज्यादा पाकिस्तान में मुश्किलात में इजाफा होगा, तो फिर आलमी सतह पर भी पाकिस्तान के ऊपर इसका दबाव पड़ेगा। और यकीनी तौर पर जब सियासी हालात बहुत आगे जाते हैं या मसाइल पैदा होते हैं, उसके असरात हम सब पर पड़ते हैं, जिससे यकीनी तौर पर इमरान खान के लिए मैं तो कहता हूँ कि तहरीक इंसाफ के साथ अल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर साथ हैं। जब हम सितारे शिनास देखते हैं तो इमरान खान की जो बादशाहत है, जो शहनशाहियत है, हालांकि वो जेल में है, उसके बावजूद भी इस वक्त अगर पाकिस्तान में मैं अगर किसी के बारे में देख के मैं कहता हूँ वाह जी वाह कितना खूबसूरत इंसान है, अगर जितनी खूबसूरत सितारे इमरान खान के लिए
अल्लाह जी। ताला ने तरतीब दिया जरा- है। और ये उस वजाहत कर दें, इबादत और- सितारों का ही आप अहवाल बता रहे हैं जो आपकी जी, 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 understanding के सितारों का मैं मुताबिक। आपको घर भी बता देता हूँ। ये मरीख के 7वां घर है और जोजान इसका सितारा है और ये 56 और 58 घर से इसका ताल्लुक है। Right. और ये मरीख का 7वां घर बनता है। अगर हम उसमें देखा जाए तो दलु का 4 अदद बनता है और उस अदद के हिसाब से जब हम ये सारी चीजें जमा करते हैं तो फिर आप 2025 में अगर टोटल जमा करें तो 9 का अदद बनता है। ये तमाम चीजों को जब हम इमरान खान के खाते में डालते हैं या मियां शहबाज शरीफ या फिर हासिफ अली जरदारी साहब या बिलावल या मरियम के खाते में डालते हैं तो जवाल पे पाकिस्तान नजर आता है। और जब अगर इमरान खान के जायचे में डालते हैं तो इमरान खान के लिए उरूज और बुलंदी और कामयाबी खुशहाली ठीक है। पाकिस्तान खुशहाल सुमेरा- होता हुआ नजर आता है। और मैं ये भी जी। बता दूं, एक जी, बात जी, की जी। इजाफा करूं, आप लोग ये नोट करिएगा बैरूनी दबाव भी आएगा और साथ साथ जी, 4 जी, सुमेरा की मार्च तरफ। से लेकर 15 मार्च जी, के जी, दरमियान जी, जी। इमरान खान रिहा होंगे। अच्छा जी, सुमेरा, मईशत की अगर अच्छा, हम चार बात नहीं, करें- एक सेकंड, 4 मार्च के दरमियान और 15 मार्च के दरमियान, 4 और 15 मार्च के दरमियान आप कह रहे हैं आगा भाई साहब? जी जी बिल्कुल, 4 और 5 15 और आपकी prediction ये कहती है, चलें। मार्च के दरमियान बिल्कुल, इमरान ठीक है। खान रिहा होंगे और बिल्कुल, जमानतों से। अच्छा सुमेरा, अगर हम मईशत की बात करें, मईशत लोकली आप किस तरह बेहतर होते हुए देख रही हैं और क्या टाइम फ्रेम, जैसे आगा साहब ने कहा कि जी ये टाइम फ्रेम हम देखते हैं, इस सूरत हाल में मईशत को बेहतर होता हुआ आप कब देखती हैं? मई जून का जो टाइम होगा दैट इज वेरी गुड फॉर पाकिस्तान। लेकिन एक चीज जो है कि अभी हमें जैसे बाहर की तरफ से सपोर्ट थोड़ी सी कम हो रही है, तो हमें जो है इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर काम भी करना होगा। और शायद हमें जिस तरह अपने फ्रेंड्स की सपोर्ट होती थी, अब वो सपोर्ट थोड़ी सी हमें कम होती नजर आएगी। लेकिन मईशत बेहतर होगी मई जून जुलाई के बाद, चीजें काफी बेहतर होनी शुरू होंगी, प्लस स्टेबल भी होनी शुरू होंगी, क्योंकि अभी जो है वो अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा जी। है और उसके बाद वो सारी चीजें भी फिक्स हो जाएंगी अच्छा, स्पोर्ट्स के लिए सुमेरा कैसा देखती हैं और पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी आने वाली है, जीतेगा या नहीं जीतेगा, ये बड़ा सवाल है हमारे शायकीन की तरफ से। बिल्कुल, दिस इज गुड ईयर फॉर स्पोर्ट्स। हमें कुछ अच्छे जो है इवेंट्स देखने मिलेंगे, लेकिन मैं उसमें क्रिकेट पे नहीं कहूंगी कि क्रिकेट से ही हमें सारी चीजें मिलेंगी, बट दूसरे जो एरियाज हैं जिनको हम शायद नेग्लेक्ट करते हैं इस टाइम पे, वो स्पोर्ट्स ज्यादा आएंगे। प्लस पाकिस्तान विल बी पार्टिसिपेटिंग, जो कि इंटरनेशनल गेमिंग। अच्छा आगा साहब, आप चैंपियंस ट्रॉफी के बारे में बताइए, सितारे क्या क्या कहते हैं, prediction? पाकिस्तान जीतेगा? जी, इस दफा चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में ही रहेगा और पाकिस्तान फाइनल पे आएगा और फाइनल जीत जाएगा। क्या बात। और पाकिस्तान की इस वक्त जो है वो ताकत जो है वो बहुत ज्यादा, अगर मैं आपको बताऊं, स्पोर्ट में, हॉकी में, स्क्वैश में, ये 3-4 खेल है जिसमें जी। हम ज्यादातर लोग हमसे पूछते हैं, इसलिए इसके ऊपर नजर है। बिल्कुल। तो मुझे लगता है इस दफा, और जबरदस्त। अल्लाह ताला की तायत और मदद से जी। इल्मी राय है, इस वक्त अगर होता है आने वाला जी, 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 फरवरी बिल्कुल, माह- बिल्कुल। आगा बशीर सुमेरा साहब। और आगा, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम ये भी जरूर ऐड करेंगे कि जी 2025 में होपफुली ग्लोबल क्लाइमेट चेंज पे भी परफॉर्मेंस दिखानी होगी, काम होगा। साढ़े तेना रहना, जागते रहना। हाँ। ऐसा नहीं है। और सितारों पे ना डिपेंड कीजिएगा, अपनी परफॉर्मेंस कीजिएगा। ठीक है जी, अब हम बात करेंगे एक ऐसे सितारे की जिन्होंने सारी उम्र हमें एंटरटेन किया बेहतरीन परफॉर्मेंस से, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे भी नाम बनाया। नन अदर देन रंगीला जी। आपने कभी देखी है? मेरे मन गाता जाए, रुलाया भी उतनी ही इंटेंसिटी से और हंसाया भी उतनी ही इंटेंसिटी से। रंगीला को हमारा सलाम है। साहब की 87th बर्थडे पे हम उनको ट्रिब्यूट देते हैं। जी, क्या तो बात अब क्लोजिंग करनी है। अब दिल तो नहीं चाह रहा। ये सही कह रही है। जी, 2025 में हमारी टीम का आ रहा है, हमारा चाह रहा है। 2025 का दूसरा दिन हम आपके साथ फिर मनाएंगे जी। आज पहले दिन की ये सेलिब्रेशन से हमें बिल्कुल, बस इजाजत इतना ही। दीजिए। राइज एंड शाइन देखते रहिए, अपना फीडबैक देते रहिए। कल आपसे मुलाकात होगी ज़ोहैब और सरवत की। कल आप